औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह तबारक व तआला दे पाक ना तू जड़ा ज़मीन व आसमान दा मालिक व मुख्तार है। मेरा सोना रब रहमान है, रहीम है, उनदी ज़ात अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सब तो अजीम है। वसेब चैनल देखने वाले जिथा जिथा बैठे ने सारियां दी खिदमत च अस्सलाम अलैकुम। वसेब चैनल न सिर्फ सराइकियां दे दिल दी आवाज़ है बल्कि वसेब चैनल सराइकियां दे नाल नाल पंजाबी भिरा जड़े हैं साडे ते उर्दू बोलने वाले भिरा साडे और यहाँ पे हमारे राजपूत राणा और दिगर जो लोग बसते हैं उन सबका चैनल है। ये सबके दिल की आवाज है। लेकिन साडा इंदा ना जड़ा वसेब दा मतलब है सारे वसेबी है। पाकिस्तान दा ये वाहिद चैनल है जड़ा ही धरती दी गम्माजी करें दे, अक्कासी करें दे, दुख दर्द दी सुजान करें दे, ना ता बाकी ता अपने अपने कम्मा च लगे खड़े न सी। ये धरती दा चैनल है ते इंदे विच अज जिहड़ी ज़ीवकार हस्तियां मेरे कोल तशरीफ फरमाइन। मेरे नाल तशरीफ फरमाइन मोहतरम राणा अब्दुल जब्बार साहिब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दे नाल डूंगा ताल्लुक है। इलेक्शन जिवें जनाब दे थींदे ते वल कमाल है। PP 217 जनाब दा हल्का है ते वल कमाल मेहनती हैं ते जनाब दी आमद जनाब दी मोहब्बत जिथा खड़ेन उथा ही खड़ेन जी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, अस्सलाम वालेकुम सर। अब आप खैरियत से हैं? अल्लाह दा करम है, तुहाडी दुआ में। अच्छा, अल्लाह करे। उन्हां दे नाल एक ज़ीवकार एक सीनियर हस्ती बलोचिस्तान तो स्पेशली इन्हां दा प्यार इन्हां दी मोहब्बत है जो सारे प्रोग्राम में शिरकत कीती है। इंतहाई सीनियर रहनुमा डॉक्टर अब्दुल हई बलोच, साबिक सेनेटर बलोचिस्तान, सरबरा नेशनल डेमोक्रेटिक पार्टी बलोचिस्तान। सही, अस्सलाम वालेकुम हुजूर। बिस्मिल्लाह सी खैर है, ठीक ठाक, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तेवल एक जीवकार हस्ती जनाब जिन्हां को लफ्ज ढेर सारे होंदे ने, मेरे जिहा बंदा ही ना कोल इवें लगदा जी मैं गुंगा थी गया होवे ते, लेकिन वल शख्सियत होंदी है। सैयद शाहिद हुसैन एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, तज्जिया निगार दी हैसियत भी है ते वल बई हैसियत ढेर लोगों को पता है ते मेंबर हैं सी एग्जेक्टिव कमेटी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन। जनाब दी आमद दा शुक्रिया साहब, बड़ी मेहरबानी जनाब, बड़ी इज्जत अफजाई दा शुक्रिया जनाब। ते जनाब एक जीवकार साडा दोस्त अज डंडी मार गए, उनकी वजह ये देर थी गई है। एक जनाजे तू शामिल थी ते भिरा साडा आंदा पे, वो भी जरूरी है जनाब। लेकिन असा यारां दे यार हैं। मोहम्मद फयाज मेन साहिब टिकट होल्डर जनाब PP 211 दे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दे नाल डूंगा ताल्लुक, दोस्तां दे दोस्त UC 92 नवाबपुर तो ताल्लुक के जनाब मोहम्मद फयाज साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। खैर खैरियत ठीक ठाक है? जनाजे ने साकू तो मार गते हुए। अच्छा माशाल्लाह। आज दे प्रोग्राम दा वेला शुरू करन को पहले एक गुजारिश है जो कोई ये ना समझे कि दहशत गर्दी मुल्क च खत्म थी गई है। कोई ये ना समझे कि हालात पुरसकून हैं। दुश्मन साड़ी ताड़े च बैठे। उनको पता है जो मुल्क च त्रीजी दफा जमहूरियत आ गई है ते ओ ताड़े च बैठन के ही मुल्क को, जमहूरियत को ते सियासतदाना को ते इमरान खान साहब को इन्हां को फेल करना चाहते हैं। लेकिन क्या वजह जो बलोचिस्तान ही उन्हां दा हमेशा टारगेट होंदे। मुस्लिम लीग नून जिमें ले हाई कलभूषण यादव उथों दरियाब थी गया है। अगर उनके खिलाफ वेले मुदल्लिल अंदाजे कम थी मंजे आ ता अज शायद ना गाल हो गया। हुण जनाब इतना खतरनाक यानी कोयटा दे विच एक महीने च 3 हमले जनाब जेड़े थे कोयटा चमन च ते पाकिस्तान दे नाल इन्हां दहशतगर्दां दा ये जेड़ा वाकया है ये शुनीद है, इतला है, गाल तस्दीक शुदा है। ईरान दे नाल असां शदीद एहतजाज शायद पहली बार कीते ते वल साना है कोस्टल हाईवे 14 अफराद को लहाते बस दे विचों शनाख्त करते उन्हां को शहीद कीता गया। ये कोई अपना तो नहीं थी सकता। ये वो लोग हैं जेड़े चाहते हैं कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत फेल थी वजे, पहले जे हालात थी वजन। अच्छा सी ये वल शहादतां जेड़ी बलोच भिरावां दी या बलोच इलाके थन अलहदगी पसंद दहशतगर्द ईरान तू आयन शाह महमूद कुरैशी साहब दसे पिन
وہ ملوث ہیں دہشت گرد تنظیم BRB دے تانے بانے افغانستان دے نال مل دن کلادم تنظیم دے خلاف ایکشن تھی سی وزیر اعظم یقیناً ایران ونج تے گال کرے سن تے انہوں نے اج صدر ایران کو گفتگو کیتی بھی ہے. میرا سوال جناب ڈاکٹر عبدالحی بلوچ صاحب سینئر سیاستدان ہیں انہوں دے نال سوال اے ہے کیا موجودہ حکومت دی پالیسیاں کامیاب ہیں کیا دشمن حالی تکر ساڑی تاڑے چ بیٹھے کیا ملک چ دہشت گردی ختم تا نظر آندی پئی ہے پر آخر ٹارگٹ کوئٹہ بلوچستان ہی کیوں؟ جناب محترم میرے جواب دے سن عبدالحی بلوچ صاحب بسم اللہ صاحب. یہ ہے کہ یہ ہونے کا نہیں مسئلہ جی یہ سب سارے دنیا کو خبر ہے پاکستان کی عوام کو خبر ہے جی سر سب کو خبر ہے کہ پاکستان حقیقی جمہوریت نہیں یہ کوئی سب کو بڑا مسئلہ ہے حقیقی حکمرانی اچھا. وہ پاکستان نہیں عوام کو نہیں 70-72 سال کو حکمران لیکن غیر جمہوری قوت نہ بیٹھے اور اگر برائے نام جمہوریت تھی بھی لنگڑی لوڑی جمہوریت ان کا کوئی حیثیت نہیں ان کی کوئی وقار نہیں سب کو بڑا جو مسئلہ ہے جو بنیادی مسئلہ ہے سوال ہے وہ حق حکمرانی کا ہے دیکھو اتنا دفعہ انتخابات ہیں مگر کوئی مطمئن نہیں حکومت جو آدھے وہ بھی داندلی ہے جو حکومت باہر وہ بھی داندلی ہے یعنی سوائے 70 دے انتخابات قومی اسمبلی دے جو 1970 وہ ایک صاف شفاف غیر جانبدار انتخابات تھے جن کو لوگ تسلیم کریں دیں بابا وہ انتخابات صاف شفاف ہیں پر بدقسمتی نال ان انتخابات دے نتائج کو اصلی جو کہ غیر جمہوری قوت ہیں انہیں ان کو تسلیم نہیں کیتا حالانکہ انتخابات کرائے نے وہ 1970 وچ جو پہلی مرتبہ 1 مائن 1 ووٹ تھیا اور ان دے نال نال پیریٹی ختم تھیا کہ تمام 1 یونٹ جو وہ ختم تھیا ان دے نال انہیں فیصلہ کیا کہ آئندہ انتخابات صاف شفاف ہو سن اور لوگ جن کو چاہیں جن کی پارٹی جماعت آوے وہ بسم اللہ پر بدقسمتی کیا تھے کہ اسمبلی موجود سے وہ اسمبلی اجلاس 23 مارچ کو ڈھاکہ سجا گیا مگر وہ اجلاس کو غیر معینہ مدت وقت کے حاکم جکا انہیں ان کو ملتوی کر غیر معینہ مدت نتیجہ کیا تھا ایک بڑا بڑی ایک ہسٹری ہے تاریخ ہے جو بڑا المناک ثانیت ہے اتنا ٹائم نہیں جو تو کالن کی ضرورت ہے نہیں گال کرو 2 گھنٹے دا پروگرام ان دا مختصر گال ہے کہ 1971 دا بڑا ثانیت ہے جن پاکستان تقسیم کی گیا تو بڑا ان کے بعد یہ کوئی اے ایسا اتنا بھی لوگوں کو سب کو اعتماد گھنن دا کوشش نہیں کیا گیا ہے اور وہ سب دے علم سے دنیا جانتا ہے کہ حکومت کو بھی ہزارہ دے جڑے بیچارے غریب لوگ ہیں اتھاں آخر انہاں دے دشمن ہی کیوں انہاں کو زیادہ کیوں مریں دیں لوگ؟ میں صرف عرض یہی نا دیکھو میں یہ پرانا مسئلہ ہے اساں سب ان دے ہمدرد ہوں بلوچستان دے عوام اساں کنے مذہبی منافرت فرقہ واریت ہائی نہیں بلوچستان اطلاع ہوندا کہ لوگ جڑا انہیں دے جلوس نکل دین محرم دے لوگ انہیں کو شربتاں کھیر ان پلیں دین اطلاع یہ نہیں اساں کنے اتنا خوبصورت سونا ماحول ہے یہ کو بھی مصیبت آیا ہے یہ کوئی تھا مذہبی منافرت یہ افغانستان دے جنگ کنو پہلے اتنا شروع کی گیا تو کو بھی علم ہے یہ سپاہی صحابہ والے لشکری جنگ بھی یہ سب تنظیمی دا بنیاد تو پنجاب ہے آسان نہیں یہ سب انہیں والا اپنا مرکز اٹھایا اور یہ ان دے نال گھٹ گھٹ افغانستان جو مداخلت شروع تھا اساں بین دے آکھن دے جو اساں ٹپا مارے سے ان معاملے سے مداخلت کی سے ان کے اثرات ان تک اساں نہیں اور سب کو ودیک ان کے تلخ اثرات جن وہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا بھگنے پہ اساں بھگتے بھی اساں کہیں سب کو دیکھنے سے این وقت بھی ہزار برادری پہلا واقعہ نہیں یہ جو ہوں چاہے لیکن پہلے بکلا برادری نال 8 اگست بڑا واقعہ تھا شاہ نورانی کے بڑے واقعے تھے بے شمار یعنی وہ تو کہتے ہیں سینکڑوں تعداد اور یہ جو کہ یہ ایکڑا بدقسمتی نال یہ ایسے جو نظام حکومتی ہے ان کی کمزوری ہے ورنہ اگر تیرا اپنے پالیسیاں اپنے مفادات کے مطابق ٹھاؤں اور وہ اپنے ہمسائے نال اچھے تعلقات رکھوں تو اسے وہ کافی حد تک سر ہمسائے تعلقات چنگے افغانستان کو دیکھ گنو وہ چنگے تعلقات ساڈے نال نہیں رکھن چاہتا تے ایران دا بھی ول نہ آگے تے ول حکومت افغانستان کو اساں ناراض کی تھے نا افغانستان بریک گھندا وال گفتگو دے جناب پروگرام دے پہ بھی ایم ڈی گل دے نال گھنو ایک چھوٹا جہا بریک
جناب ایک باری بل تو پھر ایم ڈی گل حاضر ہے جی میں بریک تے گیا ڈاکٹر عبدالحی بلوچ صاحب سابق سینیٹر بلوچستان سربراہ ہیں سی جناب محترم نیشنل ڈیموکریٹک پارٹی دے بلوچستان تو تشریف گنا ہیں گال مکمل کر گنو ساری ہی حکومت دا کیا قصور ہے عرض کریں میرے صاحب معاشی حالات اتنے انہوں کو کمزور ملیں اتنے توجہ دیں میں دیکھو صاحب میں اپنا سمت تو ٹھیک کریں نا جی جی بھائی آخر دنیا دا خبر ہے کہ بھائی ہمسایات تو تبدیل نہیں ہوندے جی جی دیکھو نا غلطی اساں کو مجھے ہے نا وہی افغانستان آ 65 دے جنگ میں جکا ہے وہ پاکستان کھڑا ہے اچھا ہوں کافی دفعہ پچھلی حکومت انہوں نے کوشش کیتا ہے وہ کہتے بابا خدا نہ منو اس لیے جان چھوڑو یہ اساں دیکھو نا ہوں بھی اصل وزیر اعظم ایک عجیب و غریب بیان انہیں دے بارے لیتا ہے کیا کیئر ٹیکر حکومت بھائی اسی کو کیا ضرورت ہے وہی جاننے ان مسئلہ ہے کیا بیان دیتی کیئر ٹیکر حکومت کیئر ٹیکر حکومت صدارتی حکومت یہ جو نہ اتنا نا افغانستان سے اچھا اچھا کیئر ٹیکر انہیں مناسب ہے ایکڑا ہمسایہ ملک ہے وہ ساورن ملک ہے وہ کہنے بھائی اصل ساورن ملک کو اصل برابری بنیاد یہ مسئلہ جکا ہے اصل کانفرنس کی قوت ہے بلوچستان دے یا خیبر پختونخوا دے اصل شروع کروں یہ مداخلت کے خلاف ہے کہ بابا صرف کم نہیں اصل میرے معاملات دخل اندازی ان کے تمام خمیازے اصل ہوں تک بھگتے بھی انہیں تک پالیسی تبدیل اوکے جناب ڈاکٹر عبدالحی بلوچ صاحب دا آکھن اے ہے ساکو کیں دے معاملے دخل اندازی نہیں کرنی چاہیے سید شاہد حسین ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ممبر ایگزیکٹو کمیٹی سپریم کورٹ بار ایسوسییشن جناب انہا دا بھی ایک دور ہے جی ویلے کی جماعت چے ہن تو گزارش ہے ایک کیا تجزیہ پیش کرے سن جو تساں ڈاڑی مشکلات دے نال یا پیپل پارٹی نے حالات تے قابو کیتا رینجر دے تعاون دے نال فوج دے تعاون دے نال ہن ول اے دہشت گردی دا بازار شروع تھی گئے تا موجودہ حکومت دہشت گردی تے کنٹرول کرے معیشت برباد ملی ہے اوندے تے کنٹرول کرے یا ای حکومت دے نال او بندے ہیں کہ اگر لائٹ بند تھی ونجے تے بندے دا سایہ بھی غائب تھی ونجے تے ایو جے حکومت ہیں تے کیا موجودہ حکومت دے فیصلے صحیح ہیں جی بسم اللہ جی ایم ڈی صاحب میں عرض کراں کہ حقیقتوں کا سفر طے کر لوں اے خدا مجھ پہ رموز ہستی آشکار کر سبحان اللہ تاکو مشاعرے میں عرض کریں دا پیاں جی جی اصل گال ہوندی ہے جڑی نچوڑ عبدالحی بلوچ صاحب نے فرمایا تساں انہیں تجزیہ پیش کیتا تواڈے کوسچنز ہیں جی جی عرض ہے کہ جڑے پیس ہوے نا ملک دے وچ جی جی تو باقی اندے نال سارے ادارے مضبوط ہونے امن نمبر 1 ہے اچھا امن دے واسطے سب تو وڈی گال ہے کہ تواڈے اپنے گھر دا اتفاق ہے میں سے آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ آر پولیٹکس جی ساری سیاست کو بدقسمتی دے نال جڑے پاکستان بنایا 70 سال تو زیادہ تھی گئے جی جی ایکو ہمیشہ عبادت دا درجہ کڑھی نہیں دیتا گیا سیاست میں سمجھنا سیاست عبادت سمجھ کے اگر ہم کریں سیاست ایک عبادت سیاست ایک عبادت ہے اگر عبادت سمجھ کے کریں تو ہمارے حالات بہت اچھے ہونے چاہیے تھے جی جی بالکل جہاں تک میں آپ کی اس بات سے معذرت سے اتفاق نہیں کروں گا آپ نے فرمایا کہ گورنمنٹ جب آئی اس کو بڑے برے معاشی حالات ملے ایسا نہیں تھا میرے پاس تمام ابھی میں نے یہ ڈیٹا بھی آپ کو میں جناب بتاتا ہوں جی جی معاشی طور پہ بہت بہتر حالات جا رہے تھے اچھا اب میں آپ کو ایک ہلکا سا اس کا اجمالی سا ایک جائزہ ہے جو میں نے آج دیکھا اس میں یہ کیا دواواں دی پرچی ہے جی ہاں دواواں ہیں اللہ کرے کوئی اثر تھی وے 7.5 پہ کئی میڈیکل تے چھاپا پے گئے ہاں میں ایم ڈی صاحب عرض کرنا جی ڈی پی گروتھ ریٹ جڑا ہے نا کہیں بھی ملک دی ان دی معاشی ترقی دا جڑی نبض ہوندی ہے اتوں پتہ چلدی ہے بالکل بالکل میں آدھا پیاں لاسٹ گورنمنٹ جڑے لے گئی ہے ان دا جی ڈی پی ریٹ ہے 5.4%. اے گورنمنٹ ہے جناب ہونے لے ہیندا ہے 4.2 جی مقصد میننگ دیر بائی کہ ہوں لے جڑی معاشی ترقی تھیندی پئی ہے 5.24 دے نال اے 4.2 تے 8 مہینے چ آ گئی ہے جی جی ہی طریقے نال انفلیشن جڑا افراط زر جی کو اساں آدھے ہیں جی جی بالکل اندے تو پتہ چلدا ہے کہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی تے ول مہنگائی دا جڑی ریشو ہے کیا پئی جی جی او جڑی پچھلی جڑی ہے گورنمنٹ اندی ہے 5.84 جی موجودہ گورنمنٹ چ 8 مہینے چ ود کے اے آ گئی ہے 9.4 تے آ گئی ہے جی جی ہی طریقے دے نال اساں انٹرسٹ ریٹ ہے جڑا بینکاں دا جی جی او 7.5 جڑا ہے وہ لے ہے لاسٹ گورنمنٹ دے دور چ ہن 11 دے قریب آ گئی ہے جی مقصد ہے کہ میں بہت سارے ڈالر تواڈے سامنے ہے پیا 122 تے چھوڑ کے گیا اج 142 تو کراس کریندا پی ہے جی میں کے ایس سی انڈیکس ہے او ساری مقصد معیشت دان دی گالیاں میں عرض کریندا پیاں
कोई भी गवर्नमेंट है, देखो मैं आज अगर तजजिया करें पियां कहीं दी ना कोई उनते मेरी कोई ही तरीके जातियात दी कोई नहीं गाल, बिल्कुल ऑनेस्टली फेयर विदाउट एनी फियर एंड फेयर फेवर मैं करें पियां। ठीक है, वो अर्ज है कि देखो जड़े ले गवर्नमेंट आई इन्हां दा कसूर सब तो पहले थी गया जड़े ले इन्हां ने अपने इलेक्शन दे स्लोगन्स हैं लोगों को खास तौर पे यंगस्टर्स जड़े हैं साडे उन्हां को ही तरीके दा माहौल और जहन बना दिता उन्हां दा कि पता नहीं साडे कोल अल्लाह दीन दा चिराग हो सी जड़े असां वेसूं ते हर शय बिल्कुल साफ नजर आसी और दूध दियां नहर बहवे से नहीं था। अर्ज यह कि जब आपको ये पता था जी कि जनाब मुआशी हालात क्या हैं, देखें इनका कहना यह है कि हमारा आना इसलिए जरूरी था कि मैशत खत्म थी, मामला खराब थे, हम इनको सुधारने के लिए आए। हाँ, लेकिन इमरान खान ने ही गालते आके आई जी मेरे ऐसा इक्तदार चाहे ऊ वेले साकू पता चले कि सर नहीं देखें मैं बड़ी माजरत से इतनी बड़ी पार्टी आप कौम को लीड कर रहे हैं, आपको अब पता चल रहा है, इट्स वेरी सैड कि आप हमारे लीडर हैं, आप ये कहते हैं कि जनाब मुझे पहले पता नहीं था, ऐसा नहीं है। सब चीजें अपनी जगह पे तयशुदा थी, फिर बड़ी बात दूर तक निकल जाएगी। अभी दहशतगर्दी की बात हो रही है, देखें दहशतगर्दी कोई एक आंसर नहीं है इसका ना जी। हम कह दें सिर्फ एक आंसर नहीं है, इसके पीछे बहुत सारे मामले लाइक वाइज कि अगर एक पंखा चलता है तो उसके चारों पर चलेंगे, ये ऐसा नहीं मुमकिन कि एक पंखा चला एक पर चलेगा, तीन नहीं चले या दो ना चले, ऐसा नहीं है। तो इसके पीछे सियासियात भी है, इसके पीछे मुआशियात भी है, इसके पास इंटरनल आपका जो अपसेट है वो भी है, बैनुल अक़वामी मामलात भी हैं। तो ये देखें ये तो एक सारा हमारा दिफा का मामला है, हमारी जो अफवाज पाकिस्तान है, एजेंसीज हैं, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक कर रही हैं अपना काम। लेकिन अर्ज ये है, मैं फिर अर्ज कर रहा हूँ कि तमाम शोबा है जिंदगी, चाहे वो मईशत है, चाहे वो समाजियात है, माजरत से चाहे वो लॉ एंड ऑर्डर है, ये तमाम के तमाम सूरत हाल इस वक्त इंतहाई डिटेरियोरेशन का शिकार है। इसकी वजूहात मैं फिर यही समझता हूँ कि सियासी अदम इस्तेकाम, जब सियासी अदम इस्तेकाम होगा आपकी मीशत भी पीछे जाएगी, जब मीशत पीछे जाएगी आपके और मामला लॉ एंड ऑर्डर के भी पैदा होंगे, इंटरनल पैदा होंगे आपके। टेबल क्या करना चाहिए, क्या देखें इसका जी बिल्कुल इसका हल राणा जब्बार साहब बैठे हैं, ये आपको बताएंगे, ये नुमाइंदे हैं अपनी गवर्नमेंट के तो। लेकिन मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि इसका हल बज़ाहिर नजर नहीं आ रहा। आपके सामने असद उमर साहब का इस्तीफा दिया या दिलवाया गया, जो भी उसके पीछे कहानियां, लेकिन अपेरेंटली क्या ये साबित शुदा बात है कि वो ही इज मिसरेबली फेल्ड टू एक्सरसाइज हिज पावर्स। तो इसमें क्या है, जनाब जी जनाब सैयद शाहिद हुसैन एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट अपना तजिया देंदे पे वेला है जनाब मोहतरम राणा अब्दुल जब्बार साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दे इंतहाई सीनियर लीडर शुमार थींदे सी ते इन्हां दा जिहड़ा हलका है वो PP 217 तो हमेशा इलेक्शन लड़दे ते जडन भी लड़सन हुण कामयाब थी सन इंशाअल्लाह। सर डूहा बिरावां ने जिहड़ी गाल कीती है जनाब। गुफ्तगू फरमा रहे थे और डॉक्टर साहब ने भी बहुत अच्छी गुफ्तगू फरमाई। जी देखें बात यह है जिन हालात में हमें हुकूमत मिली वो दुनिया के सामने है, कुछ छुपे हुए नहीं है। जी बिल्कुल। जब हमें हुकूमत मिली उस वक्त टोटल जो है हमारे पास जो वसाइल थे इस मुल्क को चलाने के लिए 24 दिन के गालबन बताए जाते हैं। अच्छा, कि टोटल हमारे पास 24 दिन के वसाइल थे, जखीरा था किसी भी चीज का। अब जिस तरह से मुल्क को लूटा गया, जी जिस तरह से मुल्क के साथ जो हालात पैदा किए गए, जी वो अब आपके सामने हैं। जी बिल्कुल सामने। नैब ने जो जिन लोगों की निशानदही की, जिनके खिलाफ मुकदमात भी दर्ज हैं और जो मजीद निशानदही हो रही हैं, तो उससे जो है वो अभी भी मेरा ख्याल में अगर हमें समझ नहीं आ रही तो फिर हमारा अल्लाह हाफिज है। इतना ही रोक गिनो जरा, हमारा वल अल्लाह ही हाफिज है। जनाब राणा अब्दुल जब्बार साहब दी ही गाल ते असा ब्रेक गिंदे, ब्रेक दे बाद इथाऊ असा गाल शुरू करेसू। ब्रेक।
जनाब प्रोग्राम तो साडे दे पे एमडी गुल दे नाल साडे जी वकार मेहमान है जनाब डॉक्टर अब्दुल हई बलोच साबिक सेनेटर बलोचिस्तान सरबराह इंसी नेशनल डेमोक्रेटिक पार्टी बलोचिस्तान दे उन्हां दे नाल जेहड़ी जी वकार हस्ती है सईद शाहिद हुसैन एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट तज्जिया निगार मेंबर एग्जेक्टिव कमेटी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन वल मोहम्मद फयाज में साहिब तशरीफ रखदन पाकिस्तान पीपल पार्टी दे नाल ताल्लुक है जिवें ब्रेक आई गाल करेंदे पियान मोहतरम राणा अब्दुल जब्बार साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दे उन्हां दी गाल मुकम्मल सुनते वल जनाब मोहम्मद फयाज में साहब पीपल्स पार्टी दे जड़े हैं वो गाल करे सन सर बिस्मिल्लाह जी सर कि जिन हालात में हमें मुल्क दिया गया जी वो हमें अंदाजा है उस बात का ठीक है बाकी मेरा ख्याल है दोस्तों को परेशान होने की जरूरत नहीं है जी जी अभी चंद माह हुए हैं जी जी इंशाल्लाह हम आपको इस मुल्क को चलाएंगे भी जी और आपको दिखाएंगे भी जी जी अभी बात कर रहे थे डॉलर कहां से कहां चला गया जी जी महंगाई कहां से कहां चली गई यकीनन शुरू में हमें प्रॉब्लम्स हैं लेकिन हम इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं कि उस पर हम कंट्रोल करेंगे इंशाल्लाह दहशतगर्दी की इन्होंने बात की जी जी यकीनन पिछले जो हुकूमतें हैं जी जी ये सामना उन्होंने भी दहशतगर्दी का सामना किया है और हम भी उसकी जद में हैं यकीनन आपने देखा पिछले दिनों इंडिया ने हम पे हमला किया और ये दहशतगर्दी है जी बिल्कुल और उसमें जिस अंदाज से मैं ये समझता हूं कि हमारी हुकूमत ने जी जी उसका जवाब भी दिया जी जी और दुनिया को भी बताया जी बिल्कुल कि हम कमजोर नहीं हैं नहीं और हम जवाब देना भी जानते हैं दे भी सकते हैं बहर कैफ अल्हम्दुलिल्लाह हमने उसको एहसन तरीके से कोशिश की और उस पर कंट्रोल किया जी दूसरी बात इन्होंने की असद उमर के हवाले से जी जी यकीनन हमारी असद उमर साहब हमारे बड़े सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और इंतहाई मैच्योर आदमी हैं बिल्कुल देखिए कुछ चीजें ऐसी होती हैं पार्टी में रद्दोबदल होती रहती है वजारतें तब्दील होती रहती हैं इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है और लोगों को परेशान नहीं होना चाहिए जी जी असद उमर हमारी जमात का एक हिस्सा है एक वजूद हैं वजारत खजाना के हवाले से कुछ मामला डेफिनेटली होंगे हाँ जी तो उनको उससे बेहतर वजारत की पेट्रोलियम की ऑफर दी गई लेकिन उन्होंने माजरत कर ली कि जी मैं वजारत नहीं लूंगा जी जी और मैं पार्टी में खड़ा हूं पार्टी के साथ हूं तो इसमें कौन सी ऐसी परेशानी वाली बात है ये होते रहते हैं जी जी महकमे भी तब्दील होते रहते हैं हर शय सर पिछले अदवार में आजम को अख्तियार है पिछले दौर में वज़ीर आज़म भी तब्दील होते रहे हैं पीपल पार्टी दौर में भी हुए ये सबके सामने है और ये पीपल पार्टी ये ज्यादती तो पता नहीं किसके साथ हुई है इफ्तिखार चौधरी गुजारिश ये है ये तो अब अल्लाह बेहतर जानता है किसके साथ ज्यादती हुई है बिल्कुल बहर मैं बात कर रहा हूँ जी जी इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है नहीं आप हमें थोड़ा सा वक्त दें जी ये तनकीद बराए तनकीद ना बनाए जी जी हम उसको बड़ी बारीकी से देख रहे हैं इंशाल्लाह हम उस पर काबू करेंगे और आपको दिखाएंगे कि दुनिया इस मुल्क को दुनिया जो है वो तस्लीम करेगी आज जो हालात हुकूमत को तस्लीम मुल्क को तो तस्लीम कर रहे हैं मुल्क को कहाँ तस्लीम कर रहे थे पाकिस्तान कल से पहले जो हालात बनते जा रहे थे आपको इस पोजीशन में आपको लेके जाना चाह रहे थे जो क्या आपका उसमें बचता था बहरहाल अल्लाह मालिक आप जो है उसमें थोड़ा सा अभी देखिए 8-9 महीने हुए हमें 8-9 महीने हुए हैं अभी से लोगों ने उस पर तमहीद बांधना शुरू कर दी भाई अभी संभलते संभलते मैंने अर्ज किया कि हमारे पास था क्या इस मुल्क में अभी अपना शाहिद सैयद साहब फरमा रहे थे कि इनको पता होना चाहिए था कि जी मुल्क में भाई ये किसी को मतलब है अब मैं बाहर बैठा हूं हुकूमत से मुझे क्या पता कि अंदर के मामलात क्या हैं ये तो उन लोगों को पता होता है जो हुकूमत में होते हैं जी बहर कैफ परेशानी की बात नहीं है इंशाल्लाह अल्लाह बेहतर करेगा हम उसको कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं और करके दिखाएंगे जी मैं अर्ज ये कर रहा हूँ इतनी सादगी आपकी
वो बड़ी अजीब मैं मुझे लग साहब रही कुछ है। नहीं जवाब दे उन्हें। हुकूमती आप एक नुमाइंदे हैं, इतनी सादगी की बात नहीं है। मैं फिर अर्ज यही कर रहा हूँ, जब तक हमारे मुल्क में जी। आप एक सीधा रास्ता नहीं दे जाते, हाँ वो जी। सीधा रास्ते के लिए क्या है, आपकी अपनी जात का रास्ता वो सीधा नहीं है। रास्ता है पीपल पार्टी, सीधा रास्ता वो नहीं है जो आप, हाँ, वो नहीं है जो आप चाह रहे हैं। हाँ। सीधा रास्ता वो है जो आइन और कानून बता रहा है। हाँ। सीधा रास्ता वो है जो इखलाकियात हमें बता रही है। जी, जी। हम ये कोशिश करें कि अपना काम करें, बजाय हाँ, इसके हमने कि कोई हम ये गैर देखें, आईनी हम काम ये नहीं देखें किया, कोई गैर कि कानूनी पीपल्स काम पार्टी नहीं ने किया क्या कर हमने। दिया। नहीं बताया ना कौन सा गैर ऐसा कानूनी मैं अर्ज काम करूं, किया हमने? हमारी आज तक की आप हमने लोग, कोई- मैं ये अर्ज हमारी कर रहा हूं, पार्टी का इंटरनल आप लोगों मामला है। की आज तक की जो सारी बहस है वो ज्यादातर इस पे सर्फ होता है टाइम जी। कि जनाब उन्होंने क्या किया। जी। वो छोड़ दें, उन्होंने जो भी किया भाई हम आपको नहीं कह किया, रहे हैं ना, आपको टाइम अभी दिया आप गया, 5-7 महीने में आपको अवाम ने सब कुछ मैंडेट याद आ दिया गया। है जी, जी। तो अवाम के लिए कुछ करके दिखाएं हम आप। करके दिखाएंगे। और उसके लिए क्या है, इसको नहीं, आपको देखें, परेशान होने की जरूरत सर, नहीं है। परेशान नहीं हूं, ये मैं हमने शहरी हूं करना इस है ना। मुल्क का। भाई मैं आप शहरी हूं, हैं, मैं आप परेशान शहरी क्यों ना हैं, हूं। आप शहरी हैं। अब अर्ज ये हम है, आपको करके दिखाएंगे। एमडी गुल उसके साहब लिए आप देखिए, परेशान ना हो। राणा साहब, मैं आप देखें, मैं आप पे तनकीद करने के लिए नहीं बैठा, मैं अपने मुल्क और कौम के लिए जो बेहतर समझता हूं वो कह देता हूं। अच्छा, ठीक मैं है। ये अर्ज कर रहा हूं, आपने अभी भी फरमाया ना, ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਗੱਲ करें फिर ये पाकिस्तानी क्या नहीं पाकिस्तानी है लेकिन सीधे सही बात करनी चाहिए, उसको एक्नॉलेज करना चाहिए, जो गलतियां उसको माने, उसको सुधारने का तरीका मैं अर्ज करूं। जी। ठीक है, ये कोई बड़ी बातें नहीं होती हैं, असद उमर साहब चले गए और आ जाएंगे, मुल्क चलते हाँ, रहते हैं, हाँ, ऐसी वो बात था। नहीं है। लेकिन मैं ये अर्ज करूं, आपके फैसलों में कहां पे वो तवाज़ु नजर आ रहा है। फवाद चौधरी साहब को मैं इसकी मिसाल देता हूं, जी। इतलाआत का कलमदान लेके उनको साइंस और टेक्नोलॉजी दे दिया गया। हाँ जी। इट्स वेरी एस्टोनिशिंग ये- एमडी ये- साहब, ये एजेंडा है। एमडी साहब, ये- इट्स ये वेरी कोई issue एस्टोनिशिंग। है। यानी मैं उसको दे दिया गया। एक आर्ट्स के तालिब इल्म को आप साइंस दे दें। यार ये क्या इतलाआत में हम नहीं चल सके, हाँ। वो आर्ट्स का सब्जेक्ट आप, हमने उनको साइंस दे दी। ये शायद भूल गए हैं। इट्स नॉट गुड, इट्स नॉट गुड। अच्छा, आपको मैं- मामलात को देखना है, हाँ। उनको चलाना है, कौम आपको देख रही है, आप जवाब दें उनके लिए। हमें यहाँ बैठ के एक दूसरे से लड़ना हमने- नहीं है, बहस नहीं हमने करनी, जो बेहतर बहस बराई समझना बहस है, या बहस बराई हमने तनकीद जो नहीं है यहाँ बेहतर पे। समझा है वो हमने करना है। वो जो कह रहे हैं जो मैंने अर्ज किया ना, वो जी। हट धर्मी वाली बात नहीं होनी चाहिए प्लीज। मामला को उस तरह करें जिस तरह कौम यार एक्सपेक्ट ये- कर रही है आपसे। सर 8-9 महीने जो बंदा क्या सर 8-9 महीने बहुत कुछ होता है, मुल्क चला रहे हैं आप, कमाल करते हैं। चलाएंगे आप- ना भाई, आपने ये- किया, ये- देखें ये मैं कारण फिर वो अर्ज करूं, जब तक आप तनकीद से नहीं निकलेंगे मेरे भाई, तो तनकीद जब तो तक आप कर रहे हो। जब तक अभी- आप अभी आप- पॉजिटिविटी की तरफ- देखिए, तनकीद को आपको फिर- पॉजिटिव तनकीद को लेना पॉजिटिव चाहिए। नहीं, बात ओके। ये है, आपको अभी- पॉजिटिव अभी- तनकीद को जनाब लेना चाहिए। मोहम्मद अभी- फयाज अभी बड़ा में टाइम पड़ा है। साहेब आपको लेना टिकट चाहिए होल्डर उसका। रह चुके सी PP 211 पाकिस्तान पीपल पार्टी नाल ताल्लुक है, UC 92 नवाबपुर दे नाल। ते जनाब सारी गुफ्तगू जनाब सुनते बैठे इन्हां दी गल सही है, सरदार साहब दी गल सही है या सर की बात। जनाब तुसां जवाब दसो पर ही ब्रेक दे बाद प्रोग्राम दे पे वे MD गुल दे नाल बिस्मिल्लाह शुरू कर चुके हैं, लेकिन घेन घेन एक छोटा जिहा ब्रेक। जनाब एक बारी वाल तुहाडा भिरा MD गुल हाजिर है अपने जीवाकार मेहमाने दे नाल। वेला इसी मोहम्मद फयाज मैं साहिब दा टिकट होल्डर हैं सी PP 211 पाकिस्तान पीपल पार्टी नाल ताल्लुक UC 92 नवाबपुर। जनाब ने जेड़ी गुफ्तगू सुनी है तो वल ओ तो सुन गई है ते वल मैं सवाल ये करना चाहता हाँ कि बिलावल भुट्टो ने आखे कि हुकूमत च कोई अहलियत कै नहीं। पीपल्स पार्टी दे मशहूर शख्स को हैं जी वजीर खजाना इन्हां दे ला दिते अब्दुल हफीज शेख, जिंदे ते ढाडी तनकीदा होंदे हन की दौर दे विच वजीर आजम का इस्तेहकाक है कि वो जिसे वजीर आजम का इस्तेहकाक है वो जी को चाहे ला दे, पर IMF दे कोल वंजना आई तो पहले फैसला कर गिनो 18वीं तरमीम खत्म करते वफाक को सारा कुछ मुंतकिल करन दी साजिश थींदी पई है, जी को असा कामयाब न थी वण देसू। जनाब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाह। सब तो पहले गुजारिश है कि जितनी भी गुफ्तगू दे दौरान जितनी भी गुफ्तगू थई है जी जी इन गुफ्तगू दे विच हफीज शेख साहब दे बारे तो ज़रा तज़किरा कीता है, जी जी मुशीर खजाना बड़े सही। जी जी बिल्कुल अगर ई गवर्नमेंट को तुसां देखो जितनी भी मिनिस्टर जी या काबीना दे जितने बंदे हैं जी, बिल्कुल। या पीपल्स पार्टी जो गिदे होइन हाँ हाँ या नून लीग जो गिदे होइन सी। जी बिल्कुल PTI ਦਾ ਆਪਣਾ ਫਿਲਹਾਲ ਮੈਂ ਕੋ ਵਜੂਦ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਂਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਕਬੀਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਕਸਰੀਅਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਹਾਂ, ਨਾ ਹਾਂ। ਉਹ ਪੀਪਲਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਹੈ ਹਾਂ। ਜਾਂ ਨੂਨ ਦੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਪੀਪਲਸ ਪਾਰਟੀ को छोड़ दे PTI शामिल है। जी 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 अच्छा ठीक है ठीक सर।
اور ان دے بعد پاکستانی سیاست دے حوالے نال 8-9 مہینے بڑا بہت بڑا عرصہ ہے انہیں تبدیلی آ سکتی آئی. جی جی. مہنگائی دا یہ حال ہے کہ غریب لوگ 3 ٹائم کھانا بھی آسانی نال نہیں کھا سکتے. غربت اور مہنگائی نے عوام دا ستیہ ناس کیتا ہے. تے مشتاق غنی نے آخیا کیا نہیں دودھ ہی جاتے ایک روٹی کھا گی نو کیا ہے پی ٹی آئی دا ہے نا انہیں آکے دودھ ہی جاتے ایک روٹی کھا گی نو. ہاں بچت کرو. اچھا گزارش یہ ہے کہ سر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مہربانی کرے جی جی جڑے پاکستان دے حالات ویندے پین یا پاکستانی گورنمنٹ دے حالات ویندے پین اللہ ہی حافظ ہے. باقی اللہ تعالیٰ دی مہربانی نال ملک چلتا پیے اور انشاءاللہ چلسی. لیکن پی ٹی آئی نے جڑا حال کیتا ہے مہنگائی دا ان دے پی ٹی آئی دے بارے جڑا بھی میں گفتگو کرا جتنا بھی بندہ جھوٹ بول سکتا ہے بولے اتنی ہی ناکام گورنمنٹ ہے. وہ کیویں سر تو سڈے گی نو پی ٹی آئی 10 سال نون لیگ رہ گئی ہے 10 سال پیپل پارٹی رہ گئی ہے انہوں نے کیا کام کیتے. جی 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 تسا پہلے جھوٹ بولو ٹکا کے. کیڑا جھوٹ بولے سی میں کو تسا دسو. نہیں تسا دے پہ جتنے جھوٹ بولوں جتنی بھی مہنگائی تھی ہے جتنی بھی مہنگائی تھی ہے جی جی میڈیسن تک جیڑا کہ بنیادی سہولتاں ہوندی عوام دیاں اون میڈیسن بھی دوائیاں بھی مہنگیاں کر دی گئی ہیں. جی جی بالکل وہ تو ہن سستے کرنے دی کوشش کریں دے تو پین. جی عبدالحی بلوچ صاحب بھرا جڑی گال کریں دا پے کہ جتنا بھی بول سکوں تے اے بل پی ٹی آئی کیا کریں دی پئی ہے. جناب دی گال بھی سن کی دی جناب نے تے جناب دی بھی جناب دا کیا تبصرہ ہے. میں اتنا عرض کری سر کہ سب ہم جو پہلا مسئلہ ہے نا میں ابھی بھی عرض کی تھی جی جی کہ اتنا نہیں ہن تک گفتگو سن بیٹھے ہوئے نا شبد سن سے ہاں اون تے پارلیمنٹ با اختیار نہیں. بالکل ہے. ہاں جی صوبائی اسمبلی با اختیار نہیں. ٹھیک ہے. اچھا عدلیہ آزاد نہیں. ٹھیک ہے. اچھا میڈیا پریس جو کہ وہ پابندی آزاد نہیں. جی جی میں دیکھو بنیادی شے جو جمہوری نظام دے جو بنیادی تقاضے ہیں وہی ہیں. ہاں ہاں دیکھو اچھا ماورائے آئین قانون ہن بھی لوگ لاپاتی نہیں پہ. ماورائے آئین قانون خصوصاً بلوچستان خیبر پختونخوا فاٹا دے لوگ سندھ دے لوگ میں سندھ کو پہ وہ بھی اکھنڈا سے 2.5 سو فاٹا والے وہ پی ٹی ایم والے اصل تقریباً 1000 تعداد لوگ اصل لوگ بھی 1000 تعداد لاپتہ ہیں. میرے آخر کا مقصد یہ ہے کہ جنا رول آف لا نہیں قانون نہیں تو وہ نظام حکومت میں کچھ انسان دسو وہ کیا ڈیلیور کرے کوئی بھی ہوگی نہ جڑی ہن 18ویں ترمیم تھی ویسی جڑی صوبیاں کو حق دیتے پیپل پارٹی نے وہ گھنن دی کوشش ہے ول کیا تھی سی. دیکھو میں ایو ہی عرض کرنا پھر سے کہ ہن یہ بھی افواہیں ہلدا پن کہ بھائی 18ویں ترمیم کو جو ختم کیا میں ایک پارٹی نہیں سب پارٹیاں ہوں گے سارے. اچھا پارلیمانی نظام کے بجائے صدارتی نظام. اچھا ہاں آپ اندازہ کرو کہ وہ 73 کانسٹیٹیوشن بھی تو صدارتی نظام نہیں ہوتا پارلیمانی نظام. اچھا دوسری بڑی گال یہ ہے کہ دیکھو ساسیں کہ یہ گورنمنٹ یہ پہلی گورنمنٹ ہے میری سمجھ کو بالا تھے کہ بھائی اپوزیشن کی جنگ ہے بھائی تیرا کرپشن ایکڑا نقطہ گدی پہ یا کرپشن بھائی کرپشن یہ کہے اگر ان کا کوئی علاج کر دو تو ایکراتی بورڈ ہوئی نا اب بھائی اکاؤنٹیبلٹی یہ کوئی یا احتساب جن کو ساکھ دوں وہ ابب بورڈ ہوئے نا اکراتی بورڈ ہوئے نا سب واسے ہوئے نا جج ہوئے جرنیل ہوئے اپنے بندے علیم صاحب یار میں کیا گال کرنے پہ نا جج جرنیل کیوں نہیں ہم دوں بھائی جج جرنیل میڈیا کے لوگ کوئی بھی ہوئے نا سب آوے نا اکراتی بورڈ آوے دیکھو نا اپنے لوگ نہیں اس بھی گالے دیکھو نا انہیں نا ریپوٹیشن صحیح نہیں. دیکھو نا گزارش ہے تو اپوزیشن لڑائی کرے سو اپوزیشن یہ کہ متبادل گورنمنٹ ہوتا ہے بنیادی جمہوری نظام پارلیمانی نظام تو انہیں اندازہ کرو آج تک لیڈر آف دی اپوزیشن ملاقات تک نہیں نا. یہ کیا ہے یہ نظام کیا ہے پارلیمنٹ میرے گال سنے آپ مداخل نہ کر اصل گال سن کر سکو اصل گال جواب لیڈر آف دی اپوزیشن بھائی ممبر اپنا الیکشن کمیشن جائیں گے اج تک نہیں طے تھیا ملاقات ہی نہیں تھی. اچھا مثال یہ دوسری وڈی جو گال ہے کہ تساں ایکڑا باقاعدہ کمپین ہلدا پہ پہلا حکومت ہے کہ بھائی سیاسی پارٹیوں کا کردار کچھ بس سیاسی پارٹیاں کو بغیر سیاسی نظام ہرسے کی سیاسی جماعتاں سیاسی نظام دے بنیادی مسئلہ اور اگر این طرح جو
یہ بھی مخالفت رہی ہے حزب اختلاف نال مقابلہ بازی رہا ہے کہ پہلی گورنمنٹ ہے کہ آمن نال پہلا جنگ جو ہے اپنے اپوزیشن شروع کیا ہے. پیپلز پارٹی نے یہ غلط کر دیا, نواز شریف نے یہ کر دیا. یہ جو طریقہ کار ہے, یہ جو محاذر ہے, یہ بھائی حکومت واسطے یہ ہوتا ہے کوشش کہ بھائی میرے نال سب تعاون کریں. ٹھیک ہے, اپوزیشن زیادہ تابڑ توڑ اٹیک اپوزیشن کرنا ہے, الٹ کہ بھائی نہیں سب تباہی جو کوئی سیاستدان نے کیتا ہے. مطلب عام تعصبی ہے, دکھ کی گال ہے, افسوس کی گال ہے کہ سیاسی پارٹی سیون کے باوجود گالیاں ایجا کرنے پہ جو کوئی غیر جمہوری قوت ہوں بابا سارا نقصان پاکستان کو سیاسی جماعت نے دیا ہے. کیسے دیا ہے؟ سب سے زیادہ نقصان پاکستان کو غیر جمہوری قوت نے دیا ہے. آمرہ نے نظام دیا ہے, ظالمانہ نظام نے دیا ہے, وحدانی طرز کے نظام ہے اس نے دیا ہے. آپ کو جرت نہیں ہے ان کے بارے میں بات کرنے کی, اور آپ سارا جو ہے ملبہ سیاستدانوں پہ ڈالتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ آپ اس لیے سیاست کہ آپ پاکستان کے اندر سیاستدانوں کا جو کردار کشی کر رہے ہو, یہ ایک اچھا عمل نہیں ہے. کل آپ کے ساتھ بھی یہی ہوگا. آپ کو ایک سیدھا سادہ طریقہ کار کے ساتھ چلنا چاہیے. آپ کو اپوزیشن کو اعتماد میں لے کر ساتھ چلنا چاہیے. اگر فرض کرو دیکھیں میں آپ اکاؤنٹیبلٹی ہے, آپ پہلے سے بول دیتے ہیں, آپ کے وزیر بولتے رہے ایسا کسی نے بھائی یہ اب جیل جائے گا, یہ چیز اس کے لیے یہ ہو رہا ہے, اب زرداری جیل رہا ہے, اب جی نواز شریف جیل رہا ہے. بھائی جب اکاؤنٹیبلٹی کورٹ آپ کہتے کام کر رہا ہے, آزاد ہے نا آپ بقول آپ کے, تو پھر آپ جب پہلے سے فتوے جاری کرتے ہیں کہ یہ جیل جا رہے ہیں, یہ ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہوا ہے کہ آپ ان کے معاملات میں براہ راست مداخلت کر رہے ہیں. آپ کو اپنا کرپشن نظر نہیں آ رہا ہے. میٹرو کا کرپشن ایک بہت بڑا میگا کرپشن, پشاور اچھا میٹرو کا بہت بڑا مسئلہ ہے, ابھی تک حل طلب ہے. اور آپ یہاں مذاق کرتے تھے کہ جی وہ میٹرو ملتان یا لاہور کیا بس ہوتا تھا, جنگلہ بس. جنگلہ بس, ابھی آپ کا جنگلہ بس کہاں ہے؟ مقصد کہنے کا یہ ہے دیکھیں صاحب, آپ جو باتیں کر رہے ہیں اس میں صداقت نہیں ہے. ایک دوسری میں آپ کو بتاؤں, یہ بلوچستان کی اس وقت ایک کانفرنس پارٹی بلوچستان نیشنل پارٹی سردار اختر مینگل کی قیادت میں آپ کو سپورٹ کر رہی ہے. جی بالکل کر رہی ہے. ہاں جی بالکل. ہاں جی دیکھیں یہ 172 وہ بھی ٹانگا مانگا کر کے, وہ جو ہے ترین ہے, پیسے والا آدمی ہے, مالدار آدمی ہے, کسی کو خرید کر لاتا ہے, کسی کو کہاں سے لے آتا ہے, پکڑ سکڑ اس نے 172 بنائے. مگر 4 ووٹ ان کے تھے بلوچستان نیشنل پارٹی کے, سب سے وہ 176, یعنی حکومت ایک بہتر پوزیشن. بالکل. اچھا ان کے ساتھ معاہدہ کیا, اب 9 مہینے گزرے, 8-9 مہینے, ابھی ان کی میٹنگ میں پھر وہی کی کہ صاحب جوں کا توں ہے, تو آپ نے ہمارے ساتھ 6 نکات پر وعدہ کیا. ہمارے لوگ اب پہلے سے زیادہ لاپتہ ہو رہے ہیں. اوکے سنیے ایک بریک دا ٹائم ہے جناب, پروگرام تو سڈے دے پہ وی ایم ڈی گلزر گھنو ایک چھوٹا جا بریک. جناب ایک باری ول تہاڈا بھرا ایم ڈی گل حاضر ہے جی. ملے بریک آئی تا محترم ڈاکٹر عبدالحی بلوچ صاحب گفتگو کریں دے پین. کیا جناب دی گفتگو مکمل تھی گئی ہے؟ نہیں تو مکمل کرو. گزارش ہے جی سر کہ بلوچستان نیشنل پارٹی سپورٹ کی تھا. جی اور ان 4 نال 176 تھا حکومت تھی. ٹھیک ہے, ہن 9 مہینے گزر گئے, وہ آپ نہیں آخر کہ بھائی اصل اتنی 6 نکات پروگرام دے دوں کیا مطلب ہے. لوگ پہلے کو زیادہ لاپتہ تھیں پہ. افغان مہاجرین کا مسئلہ پہلے کو 72 تھا. وزیر اعظم آپ ایڑا کوئی اسٹیٹمنٹ دیتا کہ افغان مہاجرین 30 سال سے 40 سال سے, اور وہ جو بہاری ہے جس کو یہ ایک گزارش, حکومت حالی معیشت دی مضبوطی اچ لگی کھڑی ہے, تو تہاڈی جماعت دے نال 1 سال دا مطالبہ ہے, 1 سال اچ اساں حل کر دے سوں. تہاڈے بھی حالی تک 3 مہینے پین تھی سکدے عمران خان یہ وعدہ وفا کر دے. سب گزارش ہے کہ جناب پالیسی نہیں ہے وفا تھی. دیکھو نا اختیارات میں صبح بھی عرض کر رہا ہوں کہ جگہ جگہ بلوچستان چیک پوسٹ ہے. یہ وہ جو کوئٹہ ونو, کوئٹے کنوں کراچی آؤ, کوئٹے کنوں سکھر آؤ, کوئٹے کنوں جوب روڈ لائی, گھنی جائیں یہ لوگوں کو بسیں کنوں لا کریں, باقاعدہ پیدل چلو اور کارڈ نکالو ہی نکالو, پیدل چلو مجھے بعد میں تصدیق.
मकसद आखिर ये कि ਤੇ ਪੀਟੀਆਈ ਦੇ ਦੌਰ ਕੋਲ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਇਹ ਥੀ ਨਾ ਪਿਆ ਹੀ ਨਾ अर्ज करने पे कोई फर्क तो नहीं था ना। हाँ। मैं तो ये बिल्कुल तेरी बात सही है। मैं बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि जो कुछ नहीं अपनी को आगे भी जा। ओके। पर देखो पीटीआई जरा इतना दावा की था तो अपने दावे तो कुछ तो बाबा कर दिखा लिए ना सही। ओके राणा जब्बार साहब ये देखो लेकिन अफसोस लगा ले ये हज़ारा बिरादरी नाल ये कई मरतबा गुंजना पे उन्हीं को बड़ा एक एहतजाज है कोई उनकी सुनवाई है भाई आज तक कितने भी वाक़यात थे बलूचिस्तान अफसोस ना कोई गिरफ्तारी नहीं हूँ हज़ारा बिरादरी एहतजाज सब सजा बलूचिस्तान एहतजाज बाबा खुदा दे नाले ये क्या थिया पे देखो गुजारिश है कि हुकूमत कोई भी हुकूमत हो प्रॉपर पॉलिसी एड़ा ठावे जैसे जो मसाइल हल वही न सही ये सिर्फ एक महाजरा का माहौल ठहले बस भाई एक ही रट है एक ही बात है करप्शन है अब ठीक है करप्शन इखलासी बोर्ड अगर आप करते हैं सब लोग अप्रिशिएट करेंगे लेकिन आप सेलेक्टिव करेंगे तो सेलेक्टिव का मसला फिर साहब जानते हैं भाई आप जनाब राणा जब्बार साहब अपोजिशन को आप सिर्फ अपोजिशन के ऊपर ये बात कर रहे हैं इससे मनफी असरात बन रहे हैं जी सर राणा जब्बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जी सर गुजारिश ये है शाहिद साहब फिर आप पर फिर आप पर साहब ने अभी बताया कि जी इन्होंने सारे बंदे पीपल पार्टी और नून लीग से ले लिए जी जी तुम्हारी गल थी नहीं फैज साहब अच्छा जी देखिए पीपल पार्टी भी इस मुल्क की जमात है हाँ जी और नून लीग भी इसी मुल्क की जमात है बिल्कुल है अब यकीनन कोई अगर बंदा किसी जमात की पॉलिसियों से तंग आके हाँ दूसरी पार्टी में चला जाता है तो मेरा ख्याल में कोई ऐसी बात नहीं है बहुत से लोग इसी तरह आते जाते तो रहते हैं आते जाते रहते हैं हाँ पीपल पार्टी ने भी अपने दौर में आपने देखा कि चौधरी परवेज इलाही को डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म बनाया था जी और जो मोहतरमा अपने खत में लिख के गई थी जी कि ये मेरा कातिल है जी तो ये बात मैं समझता हूँ कि ये मुनासिब नहीं है हमारे इस मुल्क के सियासतदान हैं और वो समझते हैं कि नून लीग में अब हालात ठीक नहीं है अगर वो हमारे साथ शामिल हुए हमने उनको वेलकम किया हमने को बाहर से तो नहीं बंदे लेके आने बंदे तो ज़ाहिर इस मुल्क के ही हैं लेकिन हमने कहते थे हमने कि सुने दूसरों सुन के ले लोग सुन हम ले क्यों लें? सुने ना सुने हाँ लेकिन आपने देखा कि हम एहतसाब कर रहे हैं जी उसमें हमारी अपनी जमात के और बड़े बड़े मोतबर किस्म के लोग जी जो आज जेल में हैं हाँ तो अगर एहतसाब हो रहा है वो सबके लिए हो रहा है ये नहीं है कि वो अपोजिशन के जमातों के लिए है हाँ वो हमारी जमात में भी जो लोग हैं इस किस्म के जिन जी। पे कुछ शक्को शबात हैं हाँ हाँ हम उनका भी एहतसाब कर रहे हैं ठीक है वो भी इससे बरीउल ज़मा नहीं है बच नहीं सकते दूसरी बात जी सर डॉक्टर अब्दुल हई साहब ने फरमाया सदारती निज़ाम के हवाले से ऐसा कुछ नहीं है जी ये एक मफरूजे हैं सदारती निज़ाम 18वीं तरमीम दा भी मफरूज़ 18वीं है। तरमीम देखिए बात सुने अभी क्या नजर आ रहा है आपको क्या नजर आ रहा है सदारती निज़ाम सर, का क्या नजर आ रहा है क्या आपको? क्या मुझे बताएं सदारती मेरे को निज़ाम कुछ दे बहन, तुसा दसो। सदारती निज़ाम कोई इतना आसान काम है बिल्कुल नहीं 2/3 अक्सरियत दो चाहिए। तिहाई अक्सरियत आपको चाहिए हाँ जी और वो हमारे पास नहीं है हाँ नंबर 2 इन्होंने फरमाया कि अदालतों के हवाले से अदालतें हमारी आजाद हैं जी इस पे उन पे हमें शक नहीं करना चाहिए बिल्कुल। देखिए पिछले दिनों हाँ साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ जी करप्शन के इल्जाम में करप्शन का इल्जाम है उन पे करप्शन का इल्जाम है मनी लॉन्ड्रिंग का इल्जाम है करप्शन ते साबित नहीं मनी थई, लॉन्ड्रिंग का आसासे कुल ज्यादा। असासा हाँ। ये क्या ये करप्शन इसको और क्या कहते हैं लेकिन कैसे अदालत ने करप्शन कहा है सुने ये आसासे- सुने सुने मेरी बात सुने अच्छा, असासे अच्छा, तो ये भी करप्शन में शामिल है ना मेरे भाई ओके हाँ ठीक है हाँ अच्छा उन पे इल्जाम है जी जी अदालत ने उनको 6 हफ्ते के लिए रिलीफ दिया हाँ। वो अदालतों ने दिया हाँ अब अगर अदालत किसी की जमानत ले लेती है जी जी तो उसमें मुझे बताएं कि हुकूमत पे तनकीद करना मुनासिब नहीं जी अदालतें आजाद हैं जी मीडिया आजाद है बिल्कुल है हमारे जो अदारे हैं वो आजाद हैं जी सर जिस तरह से पहले जो मामला चल रहे थे हाँ पिछले हुकूमत दौर में हाँ। इस तरह से नहीं है अच्छा 10-10 17-17 मिनिस्ट्रियां वजीर आला
शहबाज शरीफ साहब के पास होती थी। जी जी आज अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो वो उनकी जो रवायात थी जी जी वो हमने तोड़ी हैं। जी आज आपने देखा हमारे वजीर खारजा आते हैं, उनके साथ 2 कांस्टेबल होते हैं। हमारे मिनिस्टर हाँ। आज जो बने हैं हाँ जी उनके साथ 1 कांस्टेबल होगा। हम कोशिश कर रहे हैं आप इस मुस्कुरा रहे प्राटो- इस ये चीजें हम खत्म कर रहे हैं। ये चीजें इनको नजर नहीं आ रही। ओके ओके वजारत अज़मा का जो वहां के अखराजात थे जी जी वो पिछले उठा के देख लें और आज के उठा के देख लें, जमीन और आसमान का फर्क है। जी तो जी गुजारिश ये है, हमें टाइम लगेगा। जी ये कोई जादू की छड़ी नहीं हाँ जी, वो है तो आड़ी बात। जो एक ही दिन में सारा वो करके मलबा आपको साफ कर दें। बात यह है निजाम जो था, पहले जो निजाम था, पहले जो सिस्टम था, जी सर उसको साफ करने में टाइम लगेगा। इतना ही रोको मुझो सही गाल करें दे फिर देखिए जनाब, मैं एक आपको अर्ज करूं, फिर मैं आपके इस पास दौरे सीनियर हुकूमत आदमी में- है, कोयटा से आए। देखिए सर, इस दौरे हुकूमत में ये अफवाहें क्यों जन्म ले रही हैं? अच्छा भाई पहले कभी किसी हुकूमत में 18वीं तरमीम को रोल बैक करने की बातें क्यों हो रही? जी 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 लेकिन सीनियर लोग बात कर रहे हैं, पीपल्स पार्टी के चेयरमैन ने ये बात की है और सरदारी साहब ने, खुर्शीद शाह ने, सबने गाल भाई की ये थी। हो रहा है। हाँ। सदारती निजाम की जिम्मेदारियां क्यों हो रही हैं? हाँ। भाई देखो, उसकी बड़ी वजह ये है कि वजीर आजम असम्बली को अहमियत नहीं देता, पार्लियामेंट में जाता ही नहीं है। हाँ। पार्लियामेंट में उसको वो समझो एक किस्म का, मैं हैरान हूँ कि वो देखिए उसको पार्लियामेंट को अहमियत देनी चाहिए। ये अफवाहें इसलिए हो रही हैं कि वो पार्लियामेंट को अहमियत ही नहीं देते, जाते ही सर, नहीं, ऐसी बात नहीं बहुत है, कम ऐसी जाते हैं। बात नहीं है। साहब आप देखिए रिकॉर्ड देखिए, उठा नवाज के शरीफ का देखिए, रिकॉर्ड भी उठा लें और पिछली हुकूमतों का रिकॉर्ड भी उठा लें, उनसे ज्यादा हाजिरियां वो होंगी। देखिए सर, मुकाबला इस चीज का नहीं है। मुकाबले आप बात करें ना, पार्लियामेंट में जाते नहीं है। हाँ। ये आपको मतलब है, शायद मैं नहीं समझा पा रहा। मेरी ये सुने, मैं अर्ज कर रहा हूं कि पिछला रिकॉर्ड उठा के देख लें हाँ। और इमरान खान का रिकॉर्ड उठा के देख लें जी। कि उनकी हाजिरियां इस 8-9 महीने में कितनी है हाँ। और उनकी पूरे 5-5 साल में कितनी है। अच्छा सही साहब, हम ये अर्ज कर रहे हैं कि पार्लियामेंट निज़ाम में ये बहुत अहमियत रखता है जी जी कि वज़ीर आज़म जी, जी। पार्लियामेंट के इजलास को अहमियत हाँ। दे। ये एक लाजमन चीज है। एक प्रोटोकॉल भी है, Exactly. असम्बली दा तकाजा भाई भी है। सारे मामलात हाँ। यानी बयानात भी उधर से आ जाए तो वजनदार होते हैं। हाँ जी। भाई वज़ीर आज़म पार्लियामेंट ने- की गाल है। हाँ, पार्लियामेंट में ये बात है। ओके जनाब मोहतरम शाहिद हुसैन जी, साहब, एमडी गुल साहब, वैसे मैं बड़ा हैरान भी, परेशान भी ते अफसोस भी थींदा पई है। पहले साडी एक ब्रेक गुफ्तगू गिनदे ताकि साडी गुफ्तगू तुसां- कित्थां वेंदी पई है? ताकि तुसा हैरानगी परेशानी साडी ज़्यादा गुफ्तगू फ- साडी ब्रेक गुफ्तगू दे दा बाद। मरकज ब्रेक। जनाब एक बारी वाल ਤੁਹਾਡਾ ਭਰਾ ਆਪਣੇ मोहतरम मेहमाने ਦੇ ਨਾਲ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜੀ ਵਕਾਰ ਡਾਕਟਰ ਅਬਦੁਲ ਹਈ ਬਲੋਚ, ਸਾबिक सेनेटर बलूचिस्तान, सरबरा नेशनल डेमोक्रेटिक पार्टी, जनाब इन्हां दी आमद, इन्हां दी मुहब्बत दा शुक्रिया। मोहतरम राणा अब्दुल जब्बार साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दे नाल ताल्लुक, मोहतरम मोहम्मद फयाज में साहब पाकिस्तान पीपल पार्टी नाल ताल्लुक। जी मेले ब्रेक ते गए हम ते सैयद शाहिद हुसैन एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट तजिया निगार की हैसियत तो जनाब मेंबर एग्जीक्यूटिव कमेटी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन जनाब मेरे सवाल का जवाब देने पैन, बल्कि राणा जब्बार साहब की गुफ्तगू ते तबसरा करेंदे पैन। आओ उन्हां दी गाल सुनते ते वल मोहम्मद फयाज साहब नाल सवाल करे। जी सर मैं ये बात अर्ज कर रहा हूँ कि लोगों को आपकी इन बातों से कोई मतलब नहीं है कि आप स्क्वाड लेते हैं, आपके पास गार्ड हैं, आपने बड़ा अपना तर्ज तरीकाकार जो है जिंदगी का बड़ा इजी कर दिया, सादा कर दिया, आप खर्चे खुद कर रहे हैं। लोगों को डैम केयर वो कहते हैं। हाँ। उनको तो मामला है सेहत का अपनी, उनको मामलात हैं अपनी तालीम के, उनको मामलात हैं महंगाई के, उनको मामलात हैं बिजली के, पानी के, गैस के, ये वो प्रॉब्लम है। हाँ। जो मैंडेट आप लेके आए वो इन्हीं पर लेके आए थे। जी जी बिल्कुल। आपका कहना था कि यहाँ मुल्क में हम महंगाई खत्म करेंगे, रोजगार आम होगा, लोगों को घर मिलेंगे, नौकरियां आम मिलेंगी, बिजली का मसला नहीं होगा, गैस फरावानी के साथ मिलेगी। ये सारी चीजें लोगों के प्रॉब्लम्स हैं। जी जी जो मेरे भाई फरमा रहे हैं इनसे लोगों को कोई ताल्लुक नहीं है। हाँ। ना उनका कोई ताल्लुक था, ना है, ना रहेगा। अच्छा। आप उनके मसाइल की तरफ तवज्जो दें। मैं अर्ज करूं, जो लोग काम करते हैं ना एमडी साहब, जी जी वो बोलते काम है,
وہ جو بولتے ہیں معذرت کے ساتھ وہ کام نہیں کرتے ہیں. اچھا اب میرے بھائی نے کہا رانا صاحب نے کہ وزیر اعظم صاحب کے پاس ڈسکریشنری پاورز ہیں کہ جس کو مرضی رکھ لیں جس کو مرضی نکال دیں. ایسا نہیں ہے. پارلیمانی نظام حکومت ہے, پارلیمنٹ از دیئر, 1973 کا آئین از دیئر. اب ڈسکریشنری پاورز کا اٹ ڈزنٹ مین کہ انفیٹرڈ قسم کی پاورز حاصل ہیں ہمارے وزیر اعظم صاحب کو. یہ بات نہیں ہے. یہ بات کر کے تو وہ ان تمام خدشات کی طرف لے جاتے ہیں جو عام پبلک کو اس وقت پیدا ہو رہے ہیں. جی جی. تو معاملات پھر وہی ہیں کہ آج آپ جو کر دکھائیں گے, آپ اپنا جو وقت ہے نا وہ تنقید پہ ضائع کرنے کی بجائے آپ لوگوں کے لیے کچھ کر جائیں. جیسے عبدالحی بلوچ کہہ رہے ہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, ایسے میں ان سے بالکل ایگری کرتا ہوں. ڈیفینیٹلی آپ اداروں کو آپ دیکھیں. آپ مجھے آج کا جو پروگرام تھا, جو آپ کا معاملات تھے, ایشوز تھے, وہ تھوڑا سا ہٹ گیا. میں یہ آج ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ رانا صاحب آ کے بتائیں گے جی دیکھیں ہماری جو 8 ماہ کی کارکردگی ہے قوم کے سامنے رکھیں گے, ہم نے یہ کیا, یہ ہمارے پلانس ہیں, یہ ہمارے پائپ لائن میں ہے, یہ ہمارے پائپ لائن میں ہے, اتنا کام ہمارا ہو گیا, اتنا ہمارا کام ہو گیا, یہ معاملات ہیں. اگر انہوں نے کچھ کیا ہوتا, اگر کچھ کیا ہوتا تو وہ پیپر ورک کی حد تک نہ ہوتا ہے. لوگ دیکھیں آج کیا وہ صبح خبریں ایک ٹی وی چینل پہ بھی معاملات چلے, آپ بات کرتے ہیں کہ عدلیہ آزاد ہے. ایک طرف آپ کہتے ہیں عدلیہ آزاد ہے, دوسری طرف پچھلے دنوں ایک نجی ٹی وی چینل ایک ہے, اس نے ایک پروگرام چلایا کہ جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی ججمنٹ آئی ہے, انہوں نے ججمنٹ دی, اس کے خلاف انہوں نے پی ٹی آئی نے بھی, باقی بہت سے اداروں نے, لوگوں نے اس پر نظر ثانی دائر کی ہے. اور اس میں انہوں نے بڑا واضح وہ پروگرام ہائی لائٹ کیا, اور یہ سن کر انتہائی ندامت اور شرمندگی ہوئی مجھے بینگ اے اسٹوڈنٹ آف لا کہ اس میں جو فلتھی لینگویج استعمال کی گئی ہماری پی ٹی آئی کی طرف سے ایک نظر ثانی کی اپیل میں, جو فلتھی لینگویج استعمال کی گئی لرنڈ جج صاحب کے لیے اور یا کورٹس کے لیے, اس کے بارے میں کیا ہے معاملہ پھر وہی آ جاتا ہے. جب آپ بات کرتے ہیں نا صحیح اس پہ قائم رہیں. ہمارے ہاں پرابلم یہ ہے کہ کول و فیل کا تضاد ہے. جو میرے لیے ٹھیک ہے تو سب ٹھیک ہے, اگر وہی عدالتیں ہیں جو فیصلے ہمیں قابل قبول ہوتے ہیں تو ٹھیک ہے, اگر وہ الگ سے آ جاتی ہیں پھر فلتی لینگویج بھی ہے, نظر ثانی کی اپیلیں بھی ہیں, پھر جج بھی غلط ہے, ادارے بھی غلط ہیں. تو میں پھر وہ عرض کر رہا ہوں آپ لوگوں کے گراس روٹ لیول پہ جا کے پرابلم کو دیکھیں, پریشان نہ ہوں, ان کے لیول پہ جا کے معاملات کو دیکھیں, ان کو حل کروائیں. ہم کر رہے ہیں, ہم صحت کارڈ بھی آپ کو دے رہے ہیں, ہم گھر بھی آپ کو دے رہے ہیں, ہم آپ کو جو بنیادی سہولتیں ہیں انشاءاللہ وہ اس کو پرووائڈ کریں گے. آج میں نے جس طریقے سے آپ کے سامنے جو ابھی فگرز رکھے ہیں, جی ڈی پی جو رکھی ہے, جو باقی معاملات آپ کے سامنے فیکٹس اور فگرز کے تحت میں نے بات کی ہیں, وہ 8 ماہ میں اگر آپ کچھ کر رہے ہوتے تو عوام کو وہ نظر آ رہا ہوتا ہے, عوام کو مہنگائی نظر آ رہی ہوتی, باقی معاملات صحت تعلیم نظر آ رہی ہوتی. پاکستان پیپل پارٹی دے نال تعلق ہے عمران خان صاحب کو اللہ صحت دے. عمران خان صاحب دی حد تک کرپشن تو پاک, باقی جڑے لوگ ہیں وہ ضرور حساب دے سن. گال اے ہے 50 لکھ مکان تے 1 کروڑ نوکریاں تے جنوبی پنجاب صوبہ مل دے تا کو نظر آندے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی فی الحال تو یہ صرف گالیاں ہی ہیں, حالی تک انہوں نے کوئی عمل درآمد تو نہیں تھی آنا سے. جی جی نہیں سیکٹریٹ تا بڑھاون دی کوشش کریں دے پھر نا. باقی گزارش ہے کہ شاہ جی اور نے فرمایا کہ بنیادی جڑی سہولتیں جڑی عوام کو ضرورت ہوندی ہیں وہ بالکل کہنا یہ معاملے انہاں دی کوئی بھی دلچسپی کہانی, صرف کاغذی کاروائی چلتی پئی ہے. پیسہ پرائم منسٹر ہاؤس دے خرچہ گھٹ تھی گئی ہے, فلاں تھی گئی فلاں تھی گئی, لیکن جڑی بنیادی سہولتیں عوام کو جڑی چاہیے ہیں, صحت تعلیم یا مختلف ہوندی ہیں, وہ ان دے کول کہنا عوام بالکل کہنا عوام کو فارغ حد تک ہی ہے. سہولتاں بالکل ہنوی نہ, عوام اپنے حقوق دی خاطر جنگ کرن کو بھی تیار ہے, حالات ایسے تھی گئے. اور انشاءاللہ جڑی جڑی گورنمنٹ دی پالیسی ویندی پئی ہے, جی جی میں کو نہیں فیل تھیندا کہ انہاں نے کوئی پازیٹیو کام کیتا ہوئے جن دی وجہ کو پاکستان دی عوام کو فائدہ تھی ہوئے. جی جی پاکستانی عوام کو فائدہ فی الحال تک تا نظر نہیں آندا. اگاں دیکھو کیا حالات بڑھ دین, حالی انہاں دے 4 سال پین. ٹھیک ہے نا سی. تے تواڈے جڑے 5 سال ان پیپل پارٹی دے کوئی ایک کارنامہ تو دسو. میں تو کچھ دسنا سر, پاکستان پیپلز پارٹی دور دے وچ میں ملتان دی حد تک گل کہنا, چلو باہر کو چھوڑو تو سر,
ملتان دے وچ ترقیاتی کم تھے یوسف زا گیلانی صاحب دے دور دے وچ وہ تواڈے سامنے سی ہیڈ محمد اللہ منصوبہ وہ والا منصوبہ ہے سر ٹھیک ہے نا. ان دے علاوہ دیہات تک لگے ونو سارا ایریا کیونکہ دیہاتی علاقہ ہے اوتے دریا دی من تک لگے ونو اوتے گیس بھی ہے بجلی بھی ہے بنیادی سہولتاں بھی ہیں سی. بالکل اون ٹائم پاکستان پیپلز پارٹی دے دور دے وچ بے انتہا کم تھے گیلانی صاحب دے دور دے وچ سارے ہلکے چ ریکارڈ کم تھے. اچھا ٹھیک ہے. ای ٹائم اج گورنمنٹ کو 7واں 8واں مہینے کوئی ایک کام دس دے کہ سارے ملتان دے وچ ترقیاتی کام دا بھائی کوئی ایک منصوبہ ہی نہ کروایا ہوئے. اچھا حتیٰ کہ میڈلنگ روڈ یا ٹف ٹائل ای ٹائپ دے بھی کام حالی تک پاکستان پی ٹی آئی تحریک انصاف حالی تک کام نہیں کروا سکی. تواڈے علاقے دا ایم این اے کون ہے؟ میرے عام حسین ڈیئر صاحب ہیں جڑے کہ وہ کیا کریں دے پن بالکل تواڈے سامنے حلقے دے وچ صرف تھانے چوکی دی سیاست ہے. اچھا تھانے دی سیاست تھی نہیں پئی ہے. نجائز پرچہ بازی تھی نہیں پئی ہے. اچھا ان دے علاوہ بیا کوئی بھی کام نہیں تھی. تا ہر دور وچ ہر حکومت کریں دی ہے تھوڑا جے نہ کوئی کرن دیو کیا ہے. چلو چھوڑو جی. رانا صاحب سر نے بڑی باتیں کی ہیں سر نے بھی کافی کہا ہے. اب آپ بتائیں کہ وہ آپ سے توقع یہ کر رہے تھے کہ آج آپ اپنے کارنامے بتائیں گے. میں عرض کر رہا ہوں کہ اب انہوں نے بات کی جی بے گھر لوگوں کو گھر دینے کا ہم نے وعدہ کیا. ہاں جی. اور میں شاہ صاحب کو بتانا چاہ رہا ہوں ہم اس پہ کام کر رہے ہیں. ہم نے جگہ بھی دیکھ لی ہے. ملتان کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں. جی بالکل. اوور حال پورے پاکستان میں یہ کام ہو رہا ہے. اس پہ جی اس کا پورا پلان بن چکا ہے. ہاں جی. ابھی کچھ دنوں تک جی ہم لوگوں سے اپلیکیشن لینا شروع کریں گے. سن گنو سی شاہ صاحب. دوسری بات جی صحت کے حوالے سے انہوں نے کہی. ہاں جی. ملتان میں جی اس پہ بہت کام ہو رہا ہے. جی ڈشتر 2 ہم جو ہے وہ بنانے جا رہے ہیں ناکشا کے ارد گرد. جی ناکشا چوک سے اس لیے تاکہ مظفر گڑھ ڈیرہ غازی خان بہاولپور رش یہ جو لیا یہ سارا جو ہے وہاں پہ لوگ جو ہے یہ سہولیات جو ہے نا جی وہ پاس ملے. بالکل. نمبر 3 جی سر ہم نے پورے شہر کا سروے کروایا ہے. جی اس میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ 50 سال سے سیوریج پہ کام نہیں ہوا. بالکل اندرون شہر تھے بالکل. اور اس پہ ہم نے اس پروجیکٹ پہ ہم کام کر رہے ہیں. جی ہم پینے کے الزام لاون آسان ہے ذرا میری سن لیں. ہم پینے کے صاف پانی پہ کام کر رہے ہیں اور آپ کو نظر آئے گا یہ جون کے بعد نظر آئے گا. ٹھیک ہے. یہ مہینہ ڈیڑھ کی بات ہے. ٹھیک ہے. پچھلے دنوں جب صدر مملکت یہاں ملتان تشریف لائے جی میں ان کی خدمت میں حاضر ہوا. میں نے ملتان کے پینے کے صاف پانی کے حوالے سے ان سے درخواست کی. ٹھیک ہے. اور ان کے سامنے میں نے اپلیکیشن رکھی. جی اس میں میں نے کہا کہ جناب آپ ملتان تشریف لائے ہیں کم از کم کو 100 واٹر فلٹریشن پلانٹ ہمیں ملتان کے لیے شہر کے لیے چلیں دے دیں. اور انہوں نے وہ ہماری درخواست کو قبول کیا. جی گزارش یہ ہے کہ یہ جو پروجیکٹ ہے اب وہاڑی روڈ پہ جی ایک ہاسپٹل 100 بیڈ کا ہم نے مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب نے وہ منظور کروا لیا. ٹھیک ہے. جون کے بعد اس پہ کام انشاءاللہ شروع ہو جائے گا. اوکے. یہ ہیں صحت کے حوالے سے اور پینے کے صاف پانی کے حوالے سے یہ جو منصوبے. ٹھیک ہے. اسی طرح ہم نے ایک 7.5 لاکھ کا 7.5 لاکھ تک کی اماؤنٹ کا صحت کارڈ اناؤنس کیا ہے. اور ملتان میں بھی جلد وہ اناؤنس ہونے جا رہا ہے. اوکے. پچھلے دنوں مختلف شہروں میں آپ نے دیکھا کہ وہ غریب لوگوں کے لیے ان لوگوں کے لیے جو مستحق ہیں وہ آپ کو نظر میرا خیال میں آنا چاہیے جو یہ کام ہو رہے ہیں. جی بالکل نظر تو آ رہے ہیں. تنقید برائے تنقید نہیں ہونی چاہیے. دیکھیں ٹائم لگنا ہے. میں نے پہلے بھی کہا ہے ٹائم لگنا ہے. اب ایک ہاسپٹل بنانا ہے. ایک ہاسپٹل بننا ہے. کیا وہ 2 مہینے میں بن جائے گا یا 6 مہینے میں بن جائے گا؟ نہیں بن سکتا. تو اس کے لیے ٹائم انتظار ہے. صبر کا مظاہرہ کرنا چاہیے. اوکے جناب پروگرام تو ساڈے دے پے ایم ڈی گل دے نال ڈاکٹر عبد الحی بلوچ صاحب ای گال تے تبصرہ کرے سن ہی بریک دے بعد بریک.
जनाब एक बारी वल तुहाडा भिरा तुहाडा नौकर एमडी गुल प्रोग्राम एमडी गुल दे नाल हाजिर है सईद शाहिद हुसैन साहब एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ते मैंबर एग्जीक्यूटिव कमेटी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन जनाब मेरे सवाल दा जवाब ते राणा साहब दी गल ते तबसरा करेंदे पिन बिस्मिल्लाह वल मोहम्मद फयाज साहब नाल गल करे एमडी गुल साहब अर्ज ये है राणा साहब ने जिस तरीके से बताए मंसूबे होंगे ठीक है अच्छी बात है होने चाहिए नहीं सर ये बेदली से लेकिन मेरी होंगे से क्या नहीं मेरी बात सुने ना मैं ये अर्ज कर रहा हूँ जी ये टाइम टेकिंग मंसूबे हैं सारे के सारे कोई साल में कुछ 6 साल में कोई 2 साल में कोई 3 साल में ये उस वक्त जाके कंप्लीट होंगे सारी हुकूमतें ये करती रही हैं ये पहली मरतबा नहीं कर रहे हर हुकूमत यही करती है बाद में आज शुरू कोई और करता है तो 7.5 लाख का अभी से देना शुरू कर दिया हमने साहब मेरी बात जरा कंप्लीट होने दें आज शुरू कोई करता है आज शुरू कोई करता है 4 साल बाद क्रेडिट कोई और उसका लेता है ये बात एक तो हमें ये खत्म होनी चाहिए जो शुरू करता है क्रेडिट भी उसी को जाना चाहिए आई एम टॉकिंग अबाउट आवर रेलवे सिस्टम एंड द अदर सिस्टम्स कि जो शुरू किए गए आज हम कहते हैं कि क्रेडिट हमें जाए एक तो ये हमारे अंदर आला ज़र्फी होनी चाहिए हम माने कि इन्होंने शुरू किया था आगे हुकूमत उसको अगर एंजॉय करती है वो कहे कि किसने शुरू किए थे हम तो खैर ये वो बातें हैं करना चाह रहे हो जो टाइम लेगी लेकिन मैं फिर वही बात कर रहा हूँ राणा साहब कि बात फिर वही है आप ये बताएं लोगों को महंगाई से कब जान छुड़वा रहे हैं बिजली की लोड शेडिंग से कब जान छूट रही है लोगों को सेहत की अच्छी कंडीशंस में उनको फेस करने पड़ेंगे उनको सेहत की लोड है देखिए आपने कहा नहीं है राणा साहब आपने कहा एक फेज 2 बन रहा है एक फेज 2 बन रहा है निश्तर का आपने कहा अच्छी बात है बन रहा होगा सर एक मिनट मैं सर मुझे बात करने दें मैं सर मुझे बात करें सर बात नहीं मुझे बात करने दें सर पहले मुझे मैं ये अर्ज कर रहा हूँ ठीक है फेज 2 आप बना रहे हैं निश्तर का 3-4 बना दें अल्लाह करे लेकिन जो मौजूदा निश्तर है उसमें जो सहूलतें वो तो बहाल करें लोगों के लिए क्यों बहाल नहीं जो ऑलरेडी सिस्टम जो चल रहा है उसमें बेहतरी तो लेके आप जाके देखें कल खबर चल रही थी पहले जो हालात थे और आपके हालात मुल्क में अभी तक सर आप उसे नहीं पहलू तही कर सकते अभी भी रोज खबरें आ रही हैं बच्चे मर रहे हैं गलत इंजेक्शन दिए जा रहे हैं वो पैरामेडिकल स्टाफ उनको डील कर रहा है डॉक्टर्स मौजूद नहीं है जो डॉक्टर मौजूद है इनकॉम्पिटेंट है और गफलत है सारी रात आप करते रहे बैठे हुए कहानी नहीं है ये हकीकत है हकीकत है आप लोगों को जो डेली फेस करने वाले प्रॉब्लम हल कर दें हम उसको फेस कर रहे हैं जो डेली फेस करने वाले प्रॉब्लम डेदे पे हैं अगर डेदे पे होवे तो वालते 8 महीने बहुत सारा बेहतरी थी मैं वल वार्स करेंदा पिया लोगों को सेहत की सहूलत नहीं मिलती पिया अच्छा मुझे ये बताएं आपके यहाँ मुल्क में जी 7.5 लाख मल्टीपल यहाँ पे निजाम तालीम है यहाँ पे हाँ जी जो कि इंतहाई ये एक बड़ा रोग बन चुका है ये हमारी जनरेशन में आप मुझे बताएं कितने किस्म के निजाम तालीम है यहाँ पे कितने किस्म के मकतब हैं यहाँ पे आज ये बात करते हैं सर कल से पहले ये बातें इनको नजर नहीं आती थी कल से पहले जो है यहाँ मैं तो बात कर रहा हूँ आप कर दें आपने तो ये बेड़ा उठाया नया पाकिस्तान का तो मेरे भाई जब नया पाकिस्तान का बेड़ा है नहीं वेट की बात वेट करें फिर वेट नहीं है यार वेट कर लें वेट उस वक्त होता है जब वेट नजर आ रहा हो जी वेट भी जब किया जाएगा ना तो वेट नजर तो आए आपको इन बातों में ये कितना वेट करें सर आप तो कहते थे की तबाही हो रही है सर आप कह रहे हैं कि लोड शेडिंग नहीं है लोड शेडिंग है सर आप हमारे इलाके में जाए सर वहाँ पे जरिए ट्यूबवेल लगे हुए हैं सर बिजली महंगी है और रोज सस्ती थी कौन सी बिजली सस्ती थी कम से कम लोड शेडिंग तो नहीं थी ना अब तो लोड शेडिंग इतनी ज्यादा है कि आप सर मैं मुल्तान में बैठा हूँ मेरे इलाके में आप जाएं देहाती इलाकों में लोड शेडिंग है सर कोई देहाती इलाके हैं सर वहाँ पे फसलें होती हैं वो कोई काश्तकार को कोई भी रिलीफ नहीं मिला हुआ तो सर जनरेटर ला के ये सारे मामला एमडी गुल साहब मेरी अर्ज सुने हम तो बड़ी सतही बात कर रहे हैं ना बड़े नीचे आके माजर से बात कर रहे हैं सुने मेरी बात मैं अर्ज कर रहा हूँ जी फिर वही बात मैं रिवर्ट करता हूँ फिर वापस आके कि जब तक आप पार्लियामेंट को मजबूत नहीं करेंगे जब तक आप इदारों को उनका मकाम नहीं देंगे अपने जातियात को वहां से नहीं निकालेंगे तो ये गुर्बत ये करप्शन ये महंगाई ये बेरोजगारी ये वैसे की वैसे रहेगी क्यों सर ऐसी भिराग जी जी ये इस हकीकत को तस्लीम करना चाहिए कि महंगाई दुगना हो गई है ये हकीकत अब इसी क्या इनकार ये ज़ाहिर लोगों के ऊपर बोझ है सर खाने पीने की अशिया अद्वियात अच्छा बिजली महंगी गैस महंगी और मैं भाई को अर्ज करूँ मैं तो बलूचिस्तान में अब हमारा जो अपना इलाका है वहाँ 14 घंटे लोड शेड
14 घंटे लोड शेडिंग है, 10 घंटे बिजली नहीं डॉक्टर साहब थी। पहले भी थी? मैं नहीं साहब, ऐसा नहीं था पहले साहब। अच्छा अब होना शुरू नहीं हुई है? साहब, बिल्कुल इसके दौर में हो रहा है सर। देखिए जो आका नहीं ना कोई दसो ना थोड़े नाल बैठे कुछ दे वैसे पैसे लोड जो आज शेडिंग कर रहा खत्म हूँ। होने जा रही थी एमडी नहीं साहब, खत्म हो खत्म होने जा रही रही। हमारे यहाँ 14 घंटे 14 14 घंटे घंटे जी हाँ जी। अभी आप मैं हैरान हूँ कि जी पहले नहीं होती थी, अब हो रही है 14 घंटे। डॉक्टर साहब, ब्रदर देखिए, डॉक्टर साहब मेरी मेरे बात अर्ज सुने, मेरी बात सुन लें। मैं देखिए माजरत के साथ, यहाँ आप करें। हमारे बुजुर्ग हैं, मैं खादिर हूँ। गुजारिश ये है, आपने बड़ी अच्छी बात की कि जी पहले नहीं होती थी, अब 14 घंटे हो रही है। मैं परेशान हूँ भैया, हमने आके क्या कर दिया, हमने तो उसकी को बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। बेहतरी नजर आएगी भाई। आप कह रहे नजर हैं, आती देखिए है सर, देखिए पहले मुल्तान नहीं होती, मेरी याद सुने, मेरी याद सुने। मुझे बताएं, मेरी मुझे एक बात बताएं, सुने। आप ऑफिस में बैठे हैं, जी जी पहले लोड शेडिंग होती बिजली थी, महंगी नहीं हुई है। पहले सुन लेना जी एक नहीं बात, है। यहाँ लोड शेडिंग ये होती तो थी, आम बात है, आप सब अपने दुनिया ऑफिस को की पता बात है। बताएं, अब कितनी लोड शेडिंग होती है, पहले कितनी होती है? साढ़ा तो जनरेटर जिंदाबाद। नहीं जनरेटर तो पहले ही आई हाँ, हाँ। होनी है, हुण भी पहले है। कितना चलता है, हुण कितना चलता है, रिकॉर्ड कढ़वा गिनो। चलो मैं सवेरे अच्छा, रिकॉर्ड सर। ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ भेज या भिजवा दे। देखिए मैं अब हम हमें बोल नहीं जी, देंगे। नहीं बिस्मिल्लाह। बोले बोले बात करें, आप राना साहब जो आप अपनी हुकूमत की दफा करें, हमें कोई आपका नहीं वो हक है। करेंगे जो जायज है वो तो आप बिल्कुल जरूर करनी करिए, चाहिए, मगर हकायत आपका हक है, आप तल्ख नुक्ताचीनी हकीकत कर रहे ये हैं। है, तल्ख हकीकत ये है कि लोड शेडिंग बढ़ गई है, बिजली की कीमतों में इजाफा हुआ है और गैस की कीमतों में इजाफा गैस हुआ है। एक वजीर दी गलती नाल थे सर, वो को इमरान खान ने हटा दिते। भाई गलती है उन्होंने नहीं, इसको एक- ठीक करे ना, कीमतें तो बढ़ गई है, कर रहे हैं, वो कर कम रहे हैं। करे ना साहब। कर रहे हैं। आपने एक वजीर को हटा दिया, ठीक है, हाँ, कीमतें तो वैसे की वैसी है। हाँ। आप लोगों को रिलीफ देना। देखिए रोजमर्रा की जो इस्तेमाल की चीजें महंगी हैं, अद्वियात महंगी हैं। अब ये एक बहुत बड़ा स्कैंडल, ये जो आपका वो वजीर था उसके बारे में कि उसके भाई ने कोई लेन देन किया, ये अद्वियात वाले। अच्छा 10 नंबर अद्वियात अभी तक आमिर आम है। कियानी मतलब मैं अभी नाम सेहत नहीं का लेता, वजीर, हाँ। लेकिन सर 10 हटा देते उन्होंने 10 नंबर अद्वियात अभी भी चल रही हैं। ये मैं आपको अर्ज करूँ, रोजगार का नामो निशान नहीं है। अच्छा अमन अमान नाम की कोई चीज नहीं है। अच्छा रियासती अखराजात दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। भाई एक इमारत है, उसकी दीवार 9 इंच है, छत उसके ऊपर आपने इतना भारी डाला हुआ है, कैसे पूरा होगा? आपने दावा किया था कि जी हम IMF के पास नहीं जाएंगे, लेकिन यहाँ रिकॉर्ड है, हम तो ऐसे नहीं ही कह है, रहे हैं, ये तो ऐसे। आपने कहा। जी, अच्छा आप फयाज IMF साहब, खैर पे है। हम कचकोल लेके नहीं फिरेंगे, आते ही आपने कचकोल दुबई गए कचकोल। सर हालात ही हो जे हैं मुल्क दे हालात देखो भाई, मेरा अर्ज सुनिए, देखिए मैं आपको ये कोई मतलब दावा नहीं करना चाहिए ना। आपने दावा किया हम हमने कभी नहीं कोशिश जाएंगे। की है, हमने आप कोशिश की नाकाम है। कोशिश नहीं, है ना। नहीं, नहीं, क्या देखिए, कोशिश करने में कौन सी हर्ज वाली मेरा बात अर्ज है? सुनिए डॉक्टर साहब नहीं, आप मेरी बात करें, लेकिन मैं आपको अर्ज करूं, जी। हमें आपस में बहस नहीं करना चाहिए। आपका हक है अपनी हुकूमत का दफा करना, हाँ। मेरा हक है मैं अवाम के मफादात का दफा करना। देखिए आप इसको सुने इन्हां दा ताल्लुक भी था आवाम दे नाल है। भाई, बेशक नहीं, अपनी हमारा हुकूमत- जिन्नात से है। नहीं, मैं ये नहीं कह रहा, आखिर हुकूमत का ताल्लुक भी अवाम से है। जी बिल्कुल। फिर मैं ये तो देखिए आखिर हुकूमत का नुमाइंदा है, हाँ। उसका दफा करे, उसका काम है। हाँ। लेकिन सर मैं दफा नहीं कर रहा हूँ, मैं हकीकत बता रहा हूँ आपको। साहब, राना साहब आप पे ये- दोहरी जिम्मेदारी है। ये- एक तो ये कि आपने अपने जो कुछ करना उसका जवाब देना आवाम को, और प्लस आपको अपोजिशन को बर्दाश्त भी करना चाहिए। नहीं कर रहे हैं भाई, अपोजिशन को मेरा बर्दाश्त अर्ज कर रहे ये है- हैं, बर्दाश्त करना। मेरा हाँ, अर्ज बिल्कुल ये कर रहे हैं, है, हम अभी अपनी मैं- जिम्मेदारी भी निभा रहे हैं, आप दूसरी अब छोड़ें। बर्दाश्त भी कर रहे हैं। अब हम और जगह का मुझे पता नहीं है। बलूचिस्तान की इस वक्त सबसे बड़ी जमात है, जी। जिसकी कौमी असम्बली में सबसे बड़ी नुमाइंदी है, जी, वो जी। आपके साथ है। भाई वो चिल्ला रहा है कि हमारे साथ कुछ नहीं हो रहा है। अताउल्ला मैंगल साहब सरदार अख्तर मिंगा, मैं तो नहीं कह रहा हूँ, वो तो आपका इतिहाद ही आपके नहीं साथ तो बैठता वो है। नाल क्यों बैठे हैं जी जे उन्हां दे उन्होंने हकूक ये ने। अब ये तो उनसे सवाल करें, मैं तो उनका नुमाइंदा नहीं हूँ। नहीं आप कह रहे हैं ना इस वक्त नहीं तो तो कि वो खुद पछता रहे हैं। उन्होंने ऑन रिकॉर्ड ऐसे पब्लिकली कहा है, अब ये तो मैं नहीं कह रहा हूँ, हाँ। उन्होंने ऑन रिकॉर्ड पब्लिकली कहा है कि शायद हमारे साथ बेइंसाफी हो रही है, हाँ। ज्यादती हो रही है, हमारे 6 नुकात पर अमल दरामद नहीं हो रहा है। हाँ। अभी देखिए लाखों क्यूसिक पानी बलूचिस्तान में ये बारिशों का वो सैलाब जो आया है, हाँ। लोगों का माल मता उनके जो भी है हाँ, हाँ, वो गाँव, सारा बह गए। देहात, सारे बह गए। हाँ। भाई इस हुकूमत को ये सोचना चाहिए कि भाई इतना लाखों क्यूसिक, लेकिन साहब पूरा सैलाब था, कुदरत ने बड़ी मेहरबानी की। ये पहली बार- ये था ये डैम्स वगैरह ये वो, तो उसके लिए प्लानिंग होता कुछ भी नहीं, हो- और जाए चला गया। अच्छा सी प्रोग्राम दे दे पे वे MD गुजारिश बिलाल, ये इन है- दिनों एक ब्रेक।
جناب جی میں بریک تے گیا تو ڈاکٹر عبدالحی بلوچ صاحب جناب بلوچستان تو تشریف گئے ہیں، سابق سینیٹر ہیں، 2 منٹ ایسا نہ کو دیں اپنے دل دی گال. جی بسم اللہ صاحب. میں تو یہ عرض کر رہا تھا کہ ہماری اتنا بڑا یہ سیلاب کا اور میں اس کا ذکر کر رہا تھا لاکھوں کیسے آپ یقین کیجئے یہ بربادی کرتے ہوئے جا کے سمندر میں گرا. اگر اس کا انتظام جو ہوتا یا اس کو ڈیمز کے ذریعے سر سارے کم تو سب پی ٹی آئی تے کیوں پاندے پہ ہوئے ہیرے کول جڑی پہلے حکومت ہے انہوں نے کیا کی؟ میں عرض کر رہا ہوں، میں آپ کو ایک عمومی بات بتا رہا ہوں. اچھا یہ نہیں کہ پی ٹی آئی ہے. دیکھیے بات بنیادی یہ ہے کہ ہمارے ہاں بلوچستان کی جو مسائل ہیں بنیادی جی جی زندہ رہنے کے لیے جو باعزت طور پہ زندہ رہنے کے کوئی توجہ نہیں ہے. میں یہ نہیں کروں یہ حکومت ماضی میں بھی یہی ہوتا رہا. یہ نہیں ہے کہ بھائی یہ حکومت اس کی ذمہ دار ہے، ماضی میں بھی یہ ہوتا رہا. ہمارے ہاں ایک بھائی یہ خالصتاً سیاسی مسئلہ ہے. دیکھیں ایک اسمبلی موجود ہے، پارلیمنٹ موجود ہے، بھائی ماورائے آئین کیوں لوگوں کو اٹھایا جائے؟ بھائی دیکھیں ہمارے لیے بڑی مشکلات ہوتی ہیں، ہم جمہوری لوگ ہیں، ہم اپنے عوام کے ساتھ جواب نہیں دے سکتے. وہ کہتے ہیں جی پارلیمنٹ موجود ہے، عدلیہ موجود ہے، پھر ہمارے بچے کو کیوں اٹھا کے لیا جائے؟ محمد فیاض پھر اس بچے کا پتہ ہی نہیں ہے، وہ لاپتہ ہے اور سینکڑوں نہیں ہزاروں کی تعداد. صدر آصف زرداری نے آکھے کہ کپتان کو گھر بننا پوسی ان ہاؤس تبدیلی تھی سی یا مڈ ٹرم الیکشن اے آون والا ویلا دسے سی حکومت دے خلاف آواز بلند نہیں کی تھی تا آون والی نسلاں جڑے ہیں ساکو معاف کہہ نہ کرے سن. سابق صدر آصف زرداری نے آکھے جعلی حکمرانہ دے نال نجات ضروری. دوسرا جواب دے سر پیپل پارٹی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی زرداری صاحب نے جیڑا بھی بیان دیتا ہے ایک منجے سیاستدان ہیں، انہوں نے بالکل پرفیکٹ گال کی تھی کیونکہ انہوں نے نظراں پورے ملک دے ہوتے ہیں بھائی. اچھا ان دے بعد ایک وہ ہے نا ایک زرداری سب دے باری. اچھا اچھا وہ بالکل کہنا قابل تین سیاستدان ہیں اور انہوں نے نظراں بالکل پاکستان دے ہیں اور انشاءاللہ ان ہاؤس تبدیلی ساکو ہی نظر آندی پئی ہے. انہوں نے جو کچھ بھی آکھا ہے بالکل صحیح آکھا ہے. اچھا ان ہاؤس تبدیلی کی میں نظر آندی پئی ہے چٹا کوڑ آکھے ہیں. اچھا جی جی سر اب آپ ایم ڈی گل صاحب میں عرض کر رہا ہوں. جی سر مجھے تو بالکل میں آنیسٹلی اسپیکنگ کہ مجھے تو اس موجودہ گورنمنٹ سے ہمدردی ہونے لگی ہے. ترس آ رہا ہے، یہ پھنس گئے ہیں. میں عرض کروں یہ پھنس گئے ہیں، ان کو سمجھ نہیں آ رہا کہ ہم نے کیا کرنا ہے کیسے کرنا ہے. یہ بند گلی میں کھڑے ہیں. جو کچھ لوگوں کو انہوں نے سبز باغ دکھائے معذرت کے ساتھ سبز باغ دکھائے عوام کی بھلائی کے لیے اس وقت کہتے تھے یہ کریں گے. میں پھر وہی بات بار بار کرتا ہوں، جو ڈیلی یوزیج ہیں آپ کی روزمرہ کے مسائل ہیں وہ وہیں کے وہیں کھڑے ہیں بلکہ ان میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. یہ بہت تنگ ہیں، ان کے لیے پرابلمز پیدا ہو رہی ہیں. نوشتہ دیوار مجھے تو نظر آ رہا ہے، اللہ رحم کرے. ابھی آپ نے فرمایا نا آپ نے فرمایا کہ پچھلی گورنمنٹوں نے کیا کیا، ان سے آپ جو توقعات کر رہے ہیں اللہ رحم کرے. میں یہ کہتا ہوں کہ یہ نہ پوچھیں گے کہ پچھلی گورنمنٹ نے کیا کیا. سوال یہ پیدا ہو جاتے ہیں کہ ان کے ساتھ کیا ہوا، کیوں ہوا، کس طرح ہوا. میں پھر یہی کہہ رہا ہوں ان کے لیے بھی میری ہمدردیاں ہیں کہ یہ ان کے لیے بھی یہ سوال نہ پیدا ہو کہ ان سے کیا ہوا، کیسے ہوا، کیوں ہوا. تھینک یو. جی سر یہ تو بات یہ ہے. جی سر یہ ابھی ڈاکٹر عبدالحی بلوچ صاحب بھی فرما رہے تھے. جی جی یہ بھی ایک حکومت کا حصہ رہے ہیں، سینیٹر بھی رہے ہیں. جی یہ اس وقت ساری چیزیں ان کو ڈیم اور یہ سارے جو معاملات تھے بلوچستان کے ایشوز بھی بہت سے اب بڑھتے جا رہے ہیں یقیناً. اس وقت بھی یہ بھی گورنمنٹ کا حصہ تھے. اب ہمیں تو 7-8 ماہ میں سب کچھ یہ دکھا رہے ہیں کہ جناب آپ نے یہ کرنا تھا، وہ کرنا تھا، یہ نہیں کیا اور اس پہ نہیں. بھائی ابھی آپ صبر تو کر لیں. میں آپ سے درخواست کر رہا ہوں کہ ہمیں کچھ کرنے کا ابھی کوئی ٹائم تو دیں، تھوڑا صبر کر کے تھوڑا سا صبر کر لیں. جی اتنی جلد بازیوں میں جو ہے نا جی نہ پڑے، صبر سے کام لیں. ہم انشاءاللہ بلوچ صاحب میڈیا سن لیں. ہم انشاءاللہ عوام کی توقعات پر پورا اتریں گے اور ان کی بنیادی جو سہولیات ہیں وہ دیں گے اور دے کے رہیں گے انشاءاللہ. سر ان کی بات کا صرف ایک میں عرض کرتا ہوں کہ نہیں ہو سکے گا. پھر وہ ایک شعر بڑا فٹ آ رہا ہے اس ماحول میں کہ بے دیدنی کی دید سے ہوتا ہے خون دل،
बेदस्तो पाको दीदाए बीना ना चाहिए। अच्छा सी मायूसी गुनाह है, मायूसी गुनाह है अपना शाहिद साहब, मायूस नहीं होना, मायूस कोई नहीं, मायूसी गुनाह नहीं है, कौम कभी मायूस नहीं हुई, आप लोग मायूस ना हो, इसलिए हम आपको जो मैंडेट कह दिया रहे हैं उन्होंने। वो करके दिखाएं। आपको हमको मायूसियों से नहीं, निकालें। आप हम निकालने आप की टाइम नहीं, ले लेके उन्हें मजीद मायूस ना एक करें, अर्ज मजीद आप करूंगा। मायूस ना हो, हम आप आपको टाइम लेके उन्हें एक मजीद मिनट मायूसियों में धकेल रहे हैं, टाइम एक लेके। अर्ज करूंगा आखिर में जी, जी। कि देखें, अगर ये हुक्मरान सब इस वक्त मेरी नजर में हुकूमत और अपोजिशन दोनों की जिम्मेदारी बनती है कि वो पार्लियामेंट को सावन करने में अपना रोल अदा करें और ये महाजारी खत्म करें। और सबसे बड़ी बात ये है, दूसरी जो बात मैं अर्ज करूंगा कि ये जो गैर जमहूरी कुव्वतों का गलबा है, ये गलबा खत्म होना चाहिए। गैर जमहूरी ताकत केड़े हैं सर? इसका आप भी जानते हैं, अच्छा, मैं भी जानता हूँ, अच्छा, सब अच्छा। जानते हैं। आप, मैं तो नाम लेता हूँ, फिर आप नहीं परेशान नहीं, होते हैं। नाम नाम मेरे ना लिए ले, कोई मसला नहीं ना। ये तो पार्लिमानी लोगों को सोचना चाहिए ना। मैंने एक खूबसूरत लफ्ज इस्तेमाल किया, गैर जमहूरी जी, कुव्वतें, जी। उनका गलबा है। हिंदुस्तान में तो साफ नजर आ रहा है हुक्मरान वही है। बाकी ऐसे बैठे हुए लोग हैं, पार्टियां वो दिन रातों रात बन जाती हैं। अभी वाम पार्टी रातों रात बनी। तो हमारे यहाँ एक सियासी मसला है खालिस्तान बलूचिस्तान जी, का। जी। लेकिन इस वक्त बलूचिस्तान के अवाम हमारी तो अपने पार्टी हक 22 साल से अल्हम्दुलिल्लाह वो कह रहे हैं सारी पार्टी तो 22 साल तो कम करें थी। मैं अर्ज कर रहा हूँ कि भाई बलूचिस्तान का मसला खालिस्तान सियासी लोग है। इनसे तंग आके हमारे साथ शुरू हुए, तंग आके। देखिए, हाकिमियत, साहिल, वसाइल, हमारी नीयत साफ है, और हम अपनी काम करना बलवत, चाहते हैं, कौमी आप हमारा तशक्कुर साथ से दें, आप मेहरबानी दस्तबरदार करके नहीं इंतजार करें, वक्त का इंतजार करें। मैं आपको- मजूस हन इन 7 महीने मजूस का छोड़ा पब्लिक। लेकिन मैं अर्ज कर रहा हूँ, अच्छा। हमें हमारे लिए हमारी एक गुजारिश है, एक बलूचिस्तान जमायत आपका साथ दे रही है। देखिए, हाँ, बिल्कुल। आपके ऊपर फर्ज है कि आप बलूचिस्तान के मसले को, सियासी मसला है, वो उसको जो ताकत इस्तेमाल हो रही है, रियासत कुव्वत इस्तेमाल कर रही है, आपका फर्ज बनता है कि उसको खत्म करें। डॉक्टर साहब हम खत्म करेंगे, हम वादा करते हैं आपसे, खत्म करने जा रहे हैं इंशाल्लाह। पार्लियामेंट को मजबूत करे, हम पार्लियामेंट को मजबूत पार्लियामेंट करेंगे, को मजबूत करे। करें। गैर जमहूरी रवैये, अवाम- गैर जमहूरी रवैये जो है वो जमहूरियत के लिए खतरा है। बस जी। अपने रवैये पार्लियामेंट ठीक करें, सावरन को- करे, बलूचिस्तान का पार्लियामेंट को सियासी सावरन मसला है, करें, उसको सियासी हल मजबूत करें। हाँ। आपके अगली लिए जमात लोगों के- वजीर आजम को कुछ भी आग देवें ए रवैया अपना सही हाँ। करें। जवाब दो। जो आपके कोई भी होवे, जो जरा आपकी भी करे, जमातों के भुगत- रवैये रहे हैं, जो जो करेगा, आपकी जमातों जो के रवैये करेगा, रहे उसमें हैं, उंगलियां उठेंगी। वो आप जो ये करेगा, भूल उसमें गए, उंगलियां उठेंगी। वो भूल गए जो इनकी जमातों के रवैये रहे हैं, वो प्रॉब्लम सबको यही याद है, रिकॉर्ड पे है। प्रॉब्लम यही है कि हम लेकिन फिर बहरहाल पास्ट में चले हम जाते इनके हैं। साथ बहस नहीं करना हम हाल में चाहते, रहते हम हुए काम मुस्तकबिल करना के बारे चाहते में हैं, सोचें सर। हम काम करना चाहते हैं, हम काम करेंगे, काम करके दिखाएंगे। आवाम को मैं ये मैसेज देना चाहूंगा, मायूसी गुनाह माजी है, से मायूस नहीं होना, इनकी बातों में नहीं जी आना, सर, खेदे हम में काम करके मायूस नहीं दिखाएंगे। होना। माजी से निकल के पीपी आगे क्या चलें, खेदी है, माजी से मायूस निकल आए नहीं आप। होना। माजी से निकलेंगे फिर होगा ना। यूसुफ रजा गिलानी साहब फरमा रहे हैं कि इनको गिराने की जरूरत नहीं, ये खुद ही गिर जाएंगे। सही कह रहे सही हैं? कहा है। वो किवें? क्योंकि ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਰੱਖੀ ਕਰਦੇ ਨੇ हाँ। आवाम बिल्कुल मायूस है हाँ। और आवाम ਹੁਣ छुटकारा चाहती है गवर्नमेंट तो अच्छा, एक कल परसों दा रश डिठे वो इथे ही अभी- खैबर पख्तूनख्वा जेड़ा जलसा थे जी आते वाल अवाम तो मेरे को नजर नहीं आती मायूस। अभी अभी पटवारियों का जलसा है। इन्होंने जी, अभी जी। इन्होंने नहीं, एमडी नून गुल साहब पटवारियां- जी। एमडी गुल साहब अभी इन्होंने हाल ही में अपना हाल देख लिया। ये 218 में इलेक्शन हुआ हाँ। पिछले दिनों। हाँ जी। सारी पार्टियां मिलके, नून, पीपी और जो भी इनके साथ मिल सकता था जी मिलके सर। इन्होंने पूरी कोशिश की। नहीं, नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह इन अधिकार का जवाब दो। हाँ। अवाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पसंद किया हाँ। और उससे पहले से भी ज्यादा अक्सरियत से वहां से वासिफ राना साहब हमारे एमपीए बने। जी ये सर। रिकॉर्ड की बात है। हाँ। ये सबने देखा ये इलेक्शन और इन्होंने मजहर अब्बास रात इस- इन्होंने मिलके हाँ। सारी पार्टियों ने मिलके टोटल मशीन सारी पार्टियों ने मिलके इलेक्शन ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੋਲਵ ਆਈ अच्छा वजीर खारजा साहब भी कहना मौजूद हैं अच्छा। पूरे हल्के दे ਵਿੱਚ। एक दिन भी वहां वजीर खारजा साहब नहीं गए। जैन वहां कुरैशी साहब जैन भी- कुरैशी साहब भी एक दिन जलसा दिखा दें, रिकॉर्ड पे कोई जलसा दिखा दें। मैं जैन कुरैशी साहब का जलसा तो कौन रिकॉर्ड ही कह सकता चलो आज दे अगले प्रोग्राम प्रोग्राम में में मुख्य डॉक्टर अब्दुल हई बलोच साहब साबिक सेनेटर बलोचिस्तान सरबराह एनसी नेशनल डेमोक्रेटिक पार्टी बलोचिस्तान दे सईद शाहिद हुसैन एडवोकेट साहब सुप्रीम कोर्ट दे जनाब एडवोकेट तज्जिया निगार ते मेंबर एग्जीक्यूटिव कमेटी सुप्रीम कोर्ट राणा अब्दुल जब्बार पीटीआई दे मोहम्मद फयाज साहब पाकिस्तान पीपल पार्टी दे। मेरा नारा अज भी हो कल इंशाल्लाह वल मुलाकात करे सा। मेरा नारा है वसेबिए पाक फौज अदलिया ते पाकिस्तान जिंदाबाद।